جی ہیلو. ہاں جی السلام علیکم. جی والسلام. آپ نے شکل تو دکھائیں. جی جی جناب. میرا کہنا ہو. ہاں وعلیکم السلام. میری فوٹو نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی آپ کی فوٹو نظر آ رہی ہے. چلو ٹھیک ہے. آپ نے عرض کیے کہ تھوڑا سا پہلے ذاتی گفتگو ہو جائے. جی تھوڑا سا پہلے ہم انٹرویو کریں گے اور 2 منٹ آپ مجھے دے ذرا میں تھوڑی سی سیٹنگ کر لوں. آپ 5 منٹ ٹھیک ہے. جی جی تو اگر پھر میں ایک چائے پی. ٹھیک. آپ ادھر ہی رہیں, ابھی آپ لائیو رہیں. اچھا اچھا. جو دوست ہماری گفتگو سن رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس کا لنک شیئر کر دیں. اور 2 منٹ ہم نے لیے ہیں زاہد خان صاحب سے. ابھی یہ ہماری گفتگو شروع ہوتی ہے. آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے خاموشی کے ساتھ گفتگو سماعت فرمائیے گا اور اس کا لنک واٹس ایپ کے اوپر بھی شیئر کر دیں, ٹویٹر کے اوپر, فیس بک کے اوپر اور قادیانی مناظرہ گروپ کے اوپر اور دیگر گروپس کے اندر اس کا لنک شیئر کر دیں. تھوڑا سا جلدی کریے گا تاکہ بقایا کام جو ہے نا پھر ہم. جی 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 زاہد صاحب آپ ریڈی ہیں؟ آپ کی آواز کٹ رہی ہے. ہیلو. میری
मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। थोड़ा सा आप माइक के करीब हो जाएं या माइक करीब कर लें आप। अब आ रही है आवाज? जी आवाज आ रही है। मैं अपने दोस्तों को बताता चलूं कि इसकी हम एक तो लाइव आपको दिखा रहे हैं, दूसरा हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। अगर यहाँ पे आपको आवाज दुरुस्त नहीं सुनाई देगी तो ये रिकॉर्डिंग जो है बाद में इसकी फिल्म बना करके इसको खत्म नबूवत टाइम्स यूट्यूब के चैनल के ऊपर अपलोड कर दिया जाएगा और दीगर हमारे जो चैनल्स हैं उनके ऊपर बाद में अपलोड कर दिया जाएगा। उसमें उम्मीद है आपको वॉइस क्लियर सुनाई देगी और मैं बड़ी उम्मीद करता हूं कि आपको अभी भी वॉइस क्लियर आएगी। जाहिद साहब, क्योंकि हम एक डिबेट का सिलसिला शुरू कर रहे हैं और मैं पहले अर्ज कर चुका था आपसे कि डिबेट हम बाद में करेंगे, सबसे पहले हम आपका एक तारुफ लेना चाहते हैं और जिसको आप इंटरव्यू समझ लें। और इसमें यह है, आप रेडी हैं, आपका इंटरव्यू ले लिया जाए ताकि आपके नजरियात, आपकी तालीमात वो सब एक दफा पता चल जाए। अभी ये डिबेट नहीं है, अभी ये इंटरव्यू होगा, इसके बाद डिबेट का सिलसिला शुरू होगा। आप जो है ना मुत्तफिक हैं? हाँ मैं तैयार हूँ, मैं इसीलिए आके बैठा हूँ। जी बेहतर हो गया। कुछ सवालात मैंने लिखे हैं और इनके जवाबात हम आपसे लेना चाहते हैं। सबसे पहले आप मुझे अपना नाम मुकम्मल बता दें कि क्या नाम है आपका। मेरा नाम जाहिद अली खान। जाहिद अली खान। जी जाहिद अली खान जी। अच्छा जी, आप की वल्दियत क्या है? अब्बू का नाम? मेरे वालिद गुलाम अली खान। गुलाम अली खान। गुलाम अली खान। गुलाम अली खान। आप का ताल्लुक कहां से है? मेरी पैदाइश की लाहौर से है और मेरा ताल्लुक भी लाहौर से है। आपकी पैदाइश लाहौर की है, ताल्लुक भी लाहौर से है और आप अभी कहां पे हैं? अभी मैं जर्मनी में हूँ, फ्रैंकफर्ट। जी जर्मनी में। कब से हैं आप जर्मनी में? और जर्मनी में तो मुझे हो गए हैं कोई 30 साल, लेकिन यूरोप में हो गए मुझे 40 साल। जर्मनी में आपको कितने साल हो गए? 30 साल। 30 साल। 20 के 30? लेकिन 30 20 जीरो। यानी किस सन में आप आए हैं यहाँ जर्मनी में? मैंने पाकिस्तान छोड़ दिया था 1974 74 में। तो मुख्तलिफ मुल्कों में मैं रहा हूँ यूरोप में। इसके बाद में जर्मनी में आया। अगर आप सब कुछ मिलाएं तो 40 साल मुझे हो गए यूरोप में। ठीक। तो आपने लाहौर किस उम्र में छोड़ा था? मैंने लाहौर छोड़ दिया था कोई 18 साल की 18 साल की उम्र में छोड़ दिया। बल्कि यूं कह रहे हैं कि लाहौर मैंने छोड़ दिया था और मैं रावलपिंडी आ गया था और वहां से अफगानिस्तान और तुर्की होते हुए फिर बल्गारिया, यूगोस्लाविया, ऑस्ट्रिया, मुख्तलिफ मुल्क में रहते हुए 1977 में मैं यहाँ पे पहुंचा हूँ, जर्मनी, फ्रैंकफर्ट में। अच्छा, आप मुझे बता सकते हैं कि लाहौर आप किस मोहल्ले में रहते थे? हाँ जी, मैकलोर रोड। कहाँ? ये किला बुजुर्ग सिंह है। जरा थोड़ा सा ऊंचा, जरा मुझे ना प्लीज जरा वॉइस क्लियर नहीं आ रही। लाहौर किस जगह रहते थे आप? मैकलोर रोड। बेंगलोर रोड। रोड ये है किला बुजुर्ग सिंह। ठीक है। हाँ जी, तो ये बुविंगा, मैकलोर रोड, किला बुजुर्ग सिंह, यहाँ की मेरी पैदाइश है। कोई गली नंबर भी है? कोई गली नंबर भी इसकी है? मैं बता तो रहा हूँ, बुविंगा, मैकलोर रोड, और वहां पे मेरे वालिद साहब की दुकान थी
चौधरी असला एंड कंपनी। चौधरी असला एंड कंपनी। ये है दुकान जहाँ पे बलूटे मरम्मत की जाती है। ठीक है, ठीक है। तो माधुरी है शेख। और भी लिख लें मेरा एड्रेस, अगर आप एड्रेस ही करते हैं। अब मेरा मकान है मुगलपुरे में, लाहौर में। लाहौर में मुगलपुरे, मुगलपुरा। हाउस नंबर, हाँ जी मुगलपुरा, हाउस नंबर 5, गली नंबर 19, मुगलपुरे में मेरा मकान। ये भी लिख लें। हाउस नंबर 5, गली मकान गली नंबर 19 क्योंकि मैंने आपको पहले बताया। और जर्मनी में अभी आप किस जगह तशरीफ फरमा है? मैं हूँ फ्रैंकफर्ट के नजदीक, इसे कहते हैं लाइप्जिग। लाइट सिटी। मैं आपको भेज दूंगा व्हाट्सएप पे। ये है रॉटकाउ का एक फ्रैंकफर्ट के नजदीक छोटा सा शहर है रॉटकाउ। मैं आपको व्हाट्सएप पे अपना एड्रेस भेज दूंगा। ठीक है, आप अभी अगर व्हाट्सएप की सहूलत है तो अपनी लोकेशन मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं? कर सकता हूँ। ये इंटरव्यू के बाद आपको भेज दूंगा अपना। जी जी, वो चले आप ना, ये हमारे इंटरव्यू का एक हिस्सा है, आप अभी व्हाट्सएप कर दें मुझे, ठीक है जी? मकान का नहीं, लोकेशन जो होती है ना व्हाट्सएप के ऊपर, लोकेशन एक होती है कि मैं कहाँ पे मौजूद हूँ, तो वो आप सेंड कर दें मुझे। उसमें सेंड में जाकर लोकेशन होती है, वो आप मुझे सेंड कर दें। बहुत मेहरबानी। wie macht man das? Das ist näher Frankfurt. Wie macht man das? Das ist Erik zusammen. Ja? Wie macht man das? Er muss sagen, ja. वो कैसे करते हैं लोकेशन अपना? लोकेशन यहाँ जाहिर साहब नीचे जो है ना, वो जहाँ माइक होता है, माइक के बटन के साथ ये एक साइन सा बना है, उस पर क्लिक करें ना तो वो बताता है आपको कि यहाँ से आपने कौन कौन सी चीज सेंड करनी है, फाइल सेंड करनी है, पिक्चर सेंड करनी है, तो नीचे जाके एक लोकेशन का भी बटन आता है। मेरी हैंडी में तो मैं नहीं है, ये kann man machen, dass wir im Moment geschehen in Texten? Ja, das ist ja recht sein, dass du reinschaust. Nee, das ist dort nicht was. मुझे इसको नहीं पता लग रहा है, लेकिन अगर आप कहते हैं तो मैं आपको एड्रेस दूंगा। जी चले, आप ना एड्रेस मुझे, चूंकि ये वॉइस भी क्लियर नहीं, एक दफा दोहरा दें, यहाँ रिकॉर्डिंग में आ जाए, दूसरा आप मुझे लिख करके सेंड कर दीजिएगा मुकम्मल। वही तो कह रहा हूँ आपको, क्योंकि अगर दोहराऊंगा तो आपकी समझ नहीं लगेगी। जी बेहतर हो गया। तो नहीं schreiben mal Leipziger Ring. In WhatsApp. Ja, in die Richtung. Ja. Leipziger Ring. Leipzig. Und dann .com. Ja? Okay. Und dann schicken. सर ये एक सवाल भी आया है, ये सवाल अभी आया है, लेकिन इसको बाद में हम लेंगे। जाहिर साहब, हाँ जी, जाहिर साहब हमारे जो सामाईन है, एक सेकंड, Leipziger Ring, Rotkau, Rotkau schreiben, Rotkau, Deutschland. हाँ जी, सॉरी। ये बहरहाल ये सवाल पेंडिंग में डाल लेते हैं हम, ये तो वैसे डिबेट में हम लेंगे इसको, लेकिन सवाल यहाँ आ रहे हैं मजीद, सवालों को अभी नहीं लेते हम, क्योंकि ये फिर एक डिबेट का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, यहाँ पर आप मुझे जाहिर साहब अगले मरहले की तरफ बढ़ते हैं कि आपकी मौजूदा उम्र कितनी है? मेरी मौजूदा उम्र जो है, मेरी पैदाइश है 7/12/1956। तो इसके मुताबिक 1956 है आपकी पैदाइश है?
how student practical subject. So it's another subject. So एक 61 साल की है, 61 year old. 61 year old. 7/12/1956. ये आपकी पैदाइश है। अच्छा, तालीम के बारे में मैं पूछूंगा कि आपकी दीनी या दुनियावी तालीम क्या है, क्योंकि 18 साल तक आप लाहौर में रहे हैं, फिर आप यूरोप का आपने रुख किया। मैट्रिक जो है वो मेरी गवाह की है। जी ठीक है, मैट्रिक लाहौर की। किस स्कूल से? ये है मुस्लिम लीग स्कूल है, एम्प्रेस रोड पे लाहौर। जी जी, कहते हैं एम्प्रेस रोड। ये मुस्लिम लीग स्कूल है, वहाँ पे मैट्रिक पास की। मुस्लिम लीग स्कूल, ठीक। तो फिर आगे मैट्रिक के बाद 4 ईयर निकल गया, ठीक है। तो जब मैं जर्मनी में आया हूँ तो यहाँ अमेरिकन एयरफोर्स, हवाई फौज में, अमेरिकन एयरफोर्स, यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स, उसमें मुझे जॉब मिल गई थी। तो फिर उसमें मैं फिर अपना पहले इंग्लिश स्टडी करता रहा और फिर मैंने मुख्तलिफ किस्म की खुद स्टडी की है, प्राइवेट फिलोसफी, थोड़ा बहुत रिलीजन पढ़ा था, मज़ाहिब, बस ये है मेरी तरफ। अच्छा, थोड़ा बहुत से मुराद अपनी स्टडी है मेरी जाती स्टडी कुछ आपने की। लाइब्रेरी और एक जॉब थी वो मैंने स्टडी की है अमेरिकन एयरफोर्स में, कहते हैं सप्लाई स्पेशलिस्ट। वो हवाई फौज के जो जहाजों की पुर्जे नहीं होते, उनके मुताबिक मेरी स्टडी थी। और यहाँ पे मैं था एयरफोर्स में, अमेरिकन एयरफोर्स में आप रहे। 15 साल। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि दीनी तालीम कुछ कुछ आपने हासिल की, तो इसमें कोई अरबी के उलूम भी हासिल किया आपने? पाकिस्तान में मैं पढ़ता था, हमारे हैं सूफी अमीर वली। सूफी तो मुझे अरबी का सूफी अमीन अली, अमीर वली थे हमारे, सूफी अमीर वली। वली। ये उस्ताद है आपके? वो उस्ताद नहीं है, बस उनके पास बैठते थे और वो पढ़ाते थे। अच्छा, तो उनके साथ थोड़ा सा ताल्लुक रहा है। और कुरान, बाइबल और ये जितनी अहदनामा, न्यू अहदनामा, ये सब कुछ मैंने खुद जाती तौर पे स्टडी की है। अच्छा, ये हमारे ना अरबी के अंदर अरबी को समझने के लिए ग्रामर एक होती है, तो ग्रामर वगैरह आपने कोई सीखी कहीं से? नहीं, कोई नहीं सीखी। जी नहीं सीखी, ठीक। नहीं सीखी, कोई नहीं सीखी। मौजूदा आपका जरिया मुआश क्या है? जरिया मुआश आपका? मेरी बीवी जो है वो यहाँ पे वकील है, वकील जिसे लॉयर कहते हैं, ठीक है। और मेरा जरिया मात जो है, मैं यहाँ पे मकान बेचता हूँ। प्रॉपर्टी डीलर है आप? प्रॉपर्टी डीलर जर्मनी में। जर्मनी में? तो ये बड़े बड़े ऑब्जेक्ट, होटल हो गए या ये जमीनें हो गई, इनको खरीद के, इनको बना के या पुरानी लेके ठीक करके इनको बेचते हैं। आपकी वाइफ लॉयर है, किस मजहब से ताल्लुक रखती हैं? वो किसी मजहब से नहीं, क्रिश्चियन में पैदा हुई है, ईसाइयत में पैदा हुई है, वैसे क्रिश्चियन है। वैसे क्रिश्चियन है, लेकिन अब कोई मजहब नहीं? कोई मजहब नहीं, लेकिन तमाम मज़ाहिब की उन्होंने भी जाती तौर पर स्टडी की है, लेकिन खुदा पे बड़ा यकीन है, उनका ताल्लुक भी है। अच्छा, मुवहिद है, खुदा पे यकीन है उसका? यकीन नहीं बल्कि उनके मुशाहिदात है। अच्छा, अपने मुशाहिदात। जी ठीक है। आपके बच्चे कितने हैं? मेरे बच्चे जो है वो पहली बीवी से 2, और ये जो वकील है इनसे है मेरे 4 बच्चे। अच्छा, 2 शादियां की हैं आपने? पहली तलाक हो गई। पहली तलाक कितनी देर हुई तलाक हुए? ये जाती सवाल है, काफी हफ्ते के बाद तलाक हुई, तो उसके बाद दूसरी शादी। नहीं, वो अलग से सवाल तो ना आप करें। ये तो देखें
آپ کا منصب جو آپ کا ایک منصب دیکھیں نا آپ کا منصب آپ نے کتنا بڑا دعویٰ کیا ہے تو یہ چیزیں تو پھر ایک حصہ بنتی ہیں نا تو یہ پہلی بیوی کو طلاق کا کیا سبب بنا کچھ بھی نہیں بنا وہ چاہتی تھی کہ ہم مشن کے اندر وہ کافی اپنا چل نہیں سکی تو پھر اپنا علیحدگی ہوگی اتنی دیر پہلے آئے تھے کتنی دیر پہلے لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں جرمن میں کہتے ہیں تزیمہ نے پڑھی بات لے لی ذاتی طور پہ جوڑ پہ سوال نہیں کیا جاتا لیکن میں پھر بھی آپ کو جواب دے رہا ہوں تو ان کے ساتھ میری شادی ہوئی کافی عرصے ڈیٹیل نہیں دوں گا اس بارے میں اس کے بعد میں اپنی دوسری بیوی کے ساتھ اس وقت مجھے ہو گئے کوئی 17 سال تقریباً ٹھیک ہے اس میں سے کتنے بچے تھے پہلی بیوی میں 2 بچے 2 بچے تھے تو وہ کس کے پاس ہیں ابھی وہ میرے پاس ہے آپ کے پاس ہیں تو یہ ظلم نہیں کیا آپ نے اپنی پہلی بیوی کے ساتھ نہیں وہ میری بیوی جو ہے ان کا بھی مکان میرے نزدیک ہے ان کو میں نے مکان لے کے دیا وہ بھی میرے نزدیک ہے وہ آپ کے نزدیکی آپ اس کے ساتھ وہ ہم بستر وغیرہ ہوتے ہیں کہ چھوڑ دیا وہ معاملہ چھوڑ دیا سب کچھ چھوڑ دیا لیکن وہ مشن پہ کام کر رہی ہے تو ابھی اگر وہ غلط کاری کوئی کرے گی خدا نخواستہ تو وہ پھر یہ میرا معاملہ نہیں ہے یہ پاکستانیوں کا معاملہ ہے اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں اس کا اپنا معاملہ ہے سمجھے کہ نہیں نہیں آپ نے دیکھے اس کو تنہا چھوڑ دیا اگر وہ گناہ کرنے پر اتر آئی تو اس کا مطلب آپ کا بھی تو یہ سوالات آگے ہوں گے آپ سزا و جزا کے قائل ہیں کہ نہیں اس کی شادی ہو گئی ہے اس کی شادی ہو گئی ہے یہاں ہمارا مناظر ہے مقبول اچھا اس کی شادی بھی ہو گئی وہ اپنی اچھی زندگی گزار رہی ہے چھوڑی اس معاملے کو وہ مشن پہ چل رہی ہے اس کا بندہ بھی مشن پہ کر رہا ہے اس معاملے کو چھوڑیں آپ ذاتی کو سوال جی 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 ذاتی سوال تو ضروری ہے نا جی زاہد صاحب اچھا آگے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کوئی مرض تو نہیں ہے امراض کیا مطلب خدا کا شکر ہے کسی قسم کا کوئی مرض ہو آپ کو 3 دن میں سوئمنگ کرتا ہوں پہلے میں سوئمنگ میں 2 کلومیٹر کبھی 1 کلومیٹر سوئمنگ کرتا ہوں جوگنگ کرتا ہوں جنگل میں بائسکلنگ کرتا ہوں خدا کا بڑا شکر ہے بڑی اچھی صحت ہے بالکل ٹھیک ٹھاک کسی قسم کا کوئی نشہ کرتے ہیں آپ نہیں شراب نوشی چرس فیم بنگ وغیرہ نہیں کسی قسم کا یہ غلط کام ہے نہیں میں نہیں کرتا یہ ویسے جائز ہیں کہ ناجائز ہیں دیکھیں یورپ کا اپنا معاملہ ہے آپ یورپ کو چھوڑیں آپ یہ دیکھیں یورپ کو چھوڑیں آپ اپنا پوائنٹ آف ویو بتائیں کہ یہ چیزیں جائز ہیں کہ ناجائز ہیں بھائی جو کرتے ہیں وہ کریں ان کا ذاتی معاملہ ہے لیکن میں سمجھتا ہوں یہ اچھی چیزیں نہیں ہیں ٹھیک ہے میں ان کو اچھا نہیں آپ جو ہے نا یہ سمجھنے سمجھانے کو چھوڑیں آپ نے دعویٰ نبوت کا کیا ہے آپ اپنے دعوے کو بھول رہے ہیں آپ اس اعتبار سے مجھے بتائیں کہ آپ کا خدا آپ کو کیا کہتا ہے کہ یہ چیزیں جائز ہیں کہ ناجائز ہیں میرے ماننے والوں میں کوئی نشہ نہیں کرتا کوئی شراب نہیں پیتا میرے سوال کا جواب نہیں آپ دے رہے میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے آپ جی بھائی اسلام میں میں نے کہا اسلام کو مت ٹچ کریں اسلام کو نہ چھیڑیں کیونکہ آپ کا الگ سے دعویٰ ہے اسلام میں کیا ہے ہندو مت میں کیا ہے عیسائیت میں کیا ہے یہودیت میں کیا ہے اس سے لینا دینا نہیں ہمیں آپ کا جواب لینا ہے کہ آپ کا خدا کو کیا کہتا ہے کہ یہ چیزیں ناجائز ہیں کہ جائز ہیں 3 دفعہ میں جواب دے چکا ہوں آپ کو آپ سن ہی رہے خدا کے نزدیک یہ چیز ناجائز ہے اور میں یہ کام نہیں کرتا ٹھیک ہے یہ ناجائز ہے ناجائز ہے بس بات ختم ہو جاتی ہے اچھا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کے والدین آپ کے امی اور ابو زندہ ہیں ابھی والد تو وفات پا چکے ہیں والدہ زندہ آپ کے والدین کا مذہب کون سا ہے مسلمان ہیں لاہور میں مسلمان ہی ہیں اچھا لاہور میں والدہ لاہور میں ہی ہے ابھی مسلمان ہی ہیں والدہ والدہ زندہ ہے والدہ زندہ ہے وہ میں کہہ رہا ہوں لاہور میں ہی ہے لاہور میں ہی ہے ٹھیک مغل پورے میں جی جی مغل پورے میں ٹھیک ہو جی مغل پورا وہ پتہ آپ نے لکھوایا نا پہلے ٹھیک ہے تو پہلے آپ بھی مسلمان تھے میں بھی مسلمان پہلے آپ بھی مسلمان تو آپ نے
اسلام کو کب چھوڑا؟ جب 12 سال کی عمر میں مجھے حق تعالیٰ کا نور لے کے چلا اور میں فرشتوں کی دنیا میں پرواز کرتا ہوا اس نور میں جب میں پہنچا تو میں نے اس کا دیدار کیا. اس وقت حق تعالیٰ نے مجھے کہا کہ مذاہب کی دنیا ختم تمام ہو گئی, مذہب کی دنیا تمام ہو گئی, اب جو نئی دنیا ہے اس کی زمین کے وارث میرے محبت کرنے والے ہوں گے. اس کے بعد میں نے اسلام کو چھوڑ دیا. یہ خدا تعالیٰ نے جو آپ کو کہا تھا کیسے کہا تھا؟ یہ کوئی خواب میں آپ کو خواب آیا یا جاگتے ہوئے؟ کوئی خواب نہیں تھا. جب وہ نور آیا میرے پاس میں نے اپنی روح کو نکلتے دیکھا, عالم ارواح سے گزرتے دیکھا, پرواز کر رہا تھا. میں جنتوں میں پہنچا, محمد رسول اللہ کو دیکھا اور انبیاء کے مقامات دیکھے میں نے. اس کے بعد آگے پرواز بھی میری اور پھر سیدھی پرواز ہو گئی. فردوس میں پہلے الٹی تھی پھر سیدھی ہو گئی. ایک ہوتی ہے پرواز ہورزنٹل, ہورزنٹل یہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پھر ہوتی ہے ورٹیکل, ایسے ایسے پھر ایسے ہو جاتی ہے. وہ پرواز وہ پرواز اللہ تعالیٰ پھر اپنی طرف بلاتے ہیں. ان نور میں پہنچ کے اس کو میں نے دیکھا. نگاہیں اس کو نہیں دیکھ سکتی اگر وہ نگاہوں تک نہ آئے. اس کو میں نے دیکھا, اس کا روپ ہے. وہ علیحدہ بات ہے, اللہ نور سماوات والارض, جنہوں نے کہا کہ زمین و آسمانوں کا نور ہے, ان کی پہنچ صرف نوروں تک ہے. میں نے ان نوروں میں اس کا ایک روپ دیکھا ہے. اس کا روپ فرشتوں جیسا نہیں ہے, انسانوں جیسا نہیں ہے, جنوں جیسا نہیں ہے, لیکن اس کو دیکھا جا سکتا ہے. وہاں اس نے مجھے اس طرح مخاطب کیا جیسے میں آپ کو دیکھوں. اس طریقے سے کوئی خواب نہیں تھا, کوئی کشف نہیں تھی, مجھے بلایا گیا تھا. وہاں آمنے سامنے ہو کے ہزار مرتبہ آمنے سامنے ہو کے میں نے خدا کو دیکھا. یہ جو آپ نے پرواز کی تھی اس کا دورانیہ کتنا تھا؟ گھنٹہ, 2 گھنٹہ, 5 گھنٹے؟ دیکھیں جی, جو قید ہے وقت کی وہ صرف اس دنیا میں ہے. عالم ارواح میں جب آپ پہنچ کے پرواز کرتے ہیں تو وقت کی قید نہیں رہتی. آپ گھنٹے نہیں گنتے. نہیں, آپ ظاہر صاحب عالم ارواح میں تو بعد میں پہنچے, تو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ جو وقت کی قید ہے دنیا میں ہے, تو دنیا سے ہو کر ہی تو گزرے نا آپ. تو دنیا میں کم از کم جو پرواز کرتے کرتے وہ اوپر عالم ارواح میں جب پہنچے تو یہ دورانیہ کتنا تھا؟ کوئی آدھا گھنٹہ لگ گیا نا. وہ دیکھیں نا, ٹائم تو لگتا ہے نا جی. جہاز بھی جب اڑتا ہے تو اوپر جاتے ہوئے ٹائم لگتا ہے. اچھا, میں لیکن آپ کو سمجھا دوں گا, آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی. جی لگ گئی سمجھ, مجھے لگ گئی. ان چیزوں کو میں بڑی جلدی سمجھتا ہوں. 10,000 جنتیں آدھے گھنٹے میں دیکھی. 10,000 جنتیں آپ نے آدھے گھنٹے میں دیکھی؟ آدھے گھنٹے میں کیا 1,000 جنتیں دیکھی جا سکتی ہے. وقت کی قید وہاں پہ نہیں ہے. جی وہ تو عالم ارواح کی بات آپ کر رہے ہیں, وہ مجھے سمجھ آ گئی ہے. یہ دیکھیں دنیا میں بھی تو آپ نے کوئی سفر کیا نا. عالم ارواح تو یہاں پر ہے, نیچے دنیا ہے, اور دنیا ایک ٹائمنگ, یہاں جو ہے نا ایک ٹائمنگ سپیس ہے, تو وہ ٹائم تو مانگتا ہی ہے نا. وہ آدھا گھنٹہ آپ نے بتایا. بہرحال آگے بڑھتے ہیں, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. آپ کے بہن بھائی کتنے ہیں؟ میرے بہن بھائی جو ہے وہ 11 بہن بھائی. وہ سارے مسلمان ہیں؟ ہاں وہ مسلمان. وہ سارے مسلمان ادھر پاکستان میں ہی ہوتے ہیں؟ امریکہ میں ہے, جرمنی میں ہے, اچھا, پاکستان میں ہے. اور میرا ایک بھائی ہے اور ایشیا کا, پاکستان کا باڈی بلڈر. اچھا, وہ پاکستان میں. ٹھیک ہے. اچھا, مطلب یہ کہ یہ پرواز جو ہوئی تھی یہ صرف آپ نے کی یا کسی اور نے نہیں پرواز کی ابھی تک؟ کی ہوگی, میرے ماننے والوں نے کی ہے. نہیں, وہ ماننے والوں کے سوالات آ رہے ہیں, میں ان کے بارے میں بھی کرتا ہوں. جی جی جی. اچھا جی, بہتر ہو گیا. اب ہم آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں. ظاہر صاحب, آپ کے دعویٰ جات یہاں پہ جو ہے نا ہمارے سوالات اب کمپلیٹ ہو گئے.
یہاں پہ اگلے مرحلے کی طرف ہم آنے لگے ہیں. آپ کے دعویٰ جات کتنے ہیں؟ آپ بار بار پانی پی رہے ہیں ظاہر صاحب، آپ کو جو ہے نا گلا خشک ہو رہا ہے آپ کا. میں ابھی ورزش کر کے آیا ہوں، دوڑ کے آیا ہوں. دوڑ کے آئے ہیں آپ؟ دوڑ کے آیا ہوں. اچھا اچھا. اچھا کیا کہا؟ کھانسی لگی ہوئی ہے آپ کو ظاہر صاحب، اچھا صحت کا خیال رکھا کریں. بات کریں، موضوع پہ بات ہو رہی، بات کریں، آگے پیچھے نہ کریں. نہیں نہیں، میں یہ آپ نے چونکہ کہا تھا نا مجھے کوئی بیماری نہیں ہے، تو میں اس حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ کھانسی بھی آ رہی ہے آپ میں نے کو. آپ کو کہا آپ بیماری کی بات کریں گے، نبوت کی بات ہو رہی ہے. جی وہ میں آ رہا ہوں اس کی پہلے طرف. چلے اس مضمون سے پہلے طے کریں، پھر آگے کریں گے بات. نہیں، اچھا آپ غصے میں آ گئے ہیں. نہیں، میں آپ بھائی دیکھیں نا، آپ نے آپ ڈاکٹر ہیں، آپ کو میں نے کہا میں دوڑ کے آیا ہوں، صبح کی میں ایکسرسائز کرتا ہوں. آپ آگے چلیں. نہیں، آپ نے پہلے مجھے مجھے پوچھا صرف تھا اتنا کہ بتا دیں کہ آپ غصے میں آ گئے ہیں. میرے بھائی آپ نے مجھے پوچھا تھا کیا کیا دعوے ہیں آپ کے. آگے آئے نا، آپ کیا کریں گے، آپ اپنا بیماری پہ بات کریں گے. ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نبوت کے مسئلے میں. جی آگے چلیں نا. جی جی بالکل آگے بڑھتے ہیں. یہ میں نے سوالات آپ سے جان بوجھ کے کر رہا ہوں کہ یہ نبوت کا منصب تو ایک بہت عالی منصب ہے، اور یہ انسانوں میں سے جو اشرف ہوتے ہیں ان کو چنتا ہے اللہ. اور مسلمانوں کے نزدیک تو یہ سلسلہ منقطع ہو چکا ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک انتہا ہو چکی. یہ تو مسلمانوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے. تو اور یہ جو عالی منصب لوگ ہوتے ہیں ان کو اللہ چنتا رہا. تو یہ غصہ آنا منصب، یہ منصب نبوت نہیں ہے. اور نبی جو ہوتا ہے وہ صفات رذیلہ سے منزہ ہوتا ہے. اور یہ صفات رذیلہ سے تعلق رکھتی ہے، غصہ آنا، گالی دینا اور اس میں کے کہہ رہا ہوں آپ کو، جی جی یہ میرا عقیدہ نہیں ہے. میں اللہ تعالیٰ سے ملا ہوں، یہ میرا عقیدہ نہیں ہے، تمہارا ہو گئی ہے عقیدہ کہ نبی نہیں آ سکتے. چلے وہ قائد کی طرف آ رہا ہوں میں. اچھا یہ جو ہے نا آپ کے دعویٰ جات میں نے پوچھے تھے ظاہر صاحب کہ آپ کے ٹوٹل دعویٰ جات کتنے ہیں؟ میں نے آپ سے یہی پوچھا تھا، آپ مجھے وضاحت کریں کیسے دعویٰ جات. میں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، حق تعالیٰ نے مجھے اپنا دل کہہ کے پکارا ہے. ایک منٹ آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا، حق تعالیٰ نے آپ کو اپنا دل کہا. یہ دیکھیں دو دعوے ہو گئے. آگے دل کہہ کے پکارا ہے، دل کہہ کے دل، کہ میں اللہ تعالیٰ کی یا حق تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم میرے دل لو. میں دل کی ترجمانی کر رہا ہوں. جو میری کتاب ہے اس میں جو تعلیم ہے وہ نہ قرآن میں ہے، نہ بائبل میں ہے، نہ قرآن احکام میں ہے، نہ آپ کس کتاب کی بات کر رہے ہیں؟ God revealed himself as a visible God to mankind. یہ میری پہلی کتاب ہے، اس میں میرے مشاہدات ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات اندھیروں میں کیا تھی، کیا ہوا، کیا تحقیقات ہوئی، کب اور کیسے اس نے نور بنایا، وہ سارا سفر جو ہے حق تعالیٰ کے ساتھ میں نے اپنی کتاب میں لکھ دیا ہے. اور یہ بھی لکھ دیا ہے کہ یہ جو زمانہ ہے 21 سینچری، یہ جو 21 سینچری کا زمانہ ہے، یہ خدا کا زمانہ شروع ہو گیا. پہلے زمانے خدا کے نہیں تھے؟ پہلے زمانے خدا کے زمانے نہیں تھے؟ مذہب کے زمانے تھے، ٹھیک ہے، اب یہ زمانہ اور ہے. اچھا یہ زمانہ اور ہے، وہ زمانہ اور تھا. مذہب میں کچھ وضاحت کر دیتا ہوں. جتنے مذہب شروع ہوئے ہیں وہ فرشتوں سے شروع ہوئے ہیں، خدا سے شروع نہیں ہوئے. انڈائریکٹ ڈومینین کہتے ہیں، انڈائریکٹ ڈومینین آف گاڈ. خدا سے شروع ہوئے ہیں، شریعت فرشتوں سے شروع ہوئی ہے. ڈائریکٹ ڈومینین جو ہے جہاں پہ خدا کا زمانہ آ جائے گا، وہاں پہ اس کے جو وارث اس کے محبت کرنے والے ہوں گے. اس زمانے کے اندر فرشتوں کی حیثیت جو ہے وہ نیچے ہے اور اس کے محبت کرنے والوں کی حیثیت اوپر ہے. جس زمانے کی میں بات کر رہا ہوں، اب یہ مذہب کے جو درگاہ ہیں جو چل رہے ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں سندھ ہے، یہ چناب ہے، یہ اب اس کی محبت میں گرا دیے. جب تک دریا چلتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی شناخت باقی ہے.
जब मार्फत इलाही के समुद्र में पहुंचेंगे कोई मजहब बाकी नहीं रहेगा, कोई यहूदी हो, नसारी हो, हिंदू हो, सब मजहब की साथ अल्लाह ताला ने कहा लपेट देंगे। अब मजहब 21 सेंचुरी के बाद नहीं होंगे, एक जमाना होगा, एक खुदा होगा, वन फैमिली वर्ल्ड होगा सेंटर्ड ऑन गॉड, और इस दुनिया के अंदर लिविंग रिलेशनशिप बराए रास्तों का ताल्लुक होगा। फरिश्ते सिर्फ खिदमत करेंगे। अभी तक तो फरिश्ते हिसाब किताब करते हैं, जज करते हैं, किसी को दोजख में, किसी को आलम बाकी मिडिल दुनिया में, किसी को जन्नत में, लेकिन आज मेरे बाद ये जमाना खत्म हो जाएगा फरिश्तों का, कोई उनकी हुक्मरानी नहीं होगी, बल्कि वो सिर्फ खिदमत करेंगे, सर्व करेंगे और फरमा बदारी करेंगे इंसान की इस जमीन के ऊपर। ये हक ताला ने मुझे कहा और मैं बाख्तियार हूँ। कोई जिब्राइल और कोई फरिश्ता मुझे पता लेके नहीं आता, मैं खुद पहुंचता हूँ खुदा के सामने और उसे मैं पैगाम लेता हूँ। और जो मेरी किताब है 566, ये सिर्फ एक किताब नहीं है, फिर है सच्चे लम्हात खुदा के साथ, ट्रू मोमेंट विद गॉड, फिर है कन्वर्सेशन विद गॉड, हेवनली बीइंग एंड लूसिफर। ये कई किताबें हैं, इस सब में मैंने अपने बराह रास्त मुशाहिदात पेश किए हैं खुदा के साथ। खुदा का जमाना जब आएगा जब खुदा की बातें खुल खुल के इंसान को पता लगेगा। मजहब सोचिए अपना, ठीक है, मजहब शुरू हुए, मजहब इसलिए शुरू हुए कि इंसान खुदा से बहुत दूर जा पहुंचा है, इसलिए मजहब शुरू हुए। मजहब का जमाना खत्म हो गया, यह अल्लाह ताला ने कहा और मैं खुल के पेश करता हूँ। और बाकी ये कि नबी नहीं आएंगे, पता नहीं ये कहाँ से ईसाइयत ने सुन लिया है कि ईसा इब्ने मरियम के बाद वो सिर्फ रास्ता रह गया सच्चाई का, ये गलत बात है। अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा मेरे पास नबी नहीं, तो ये भी गलत बात है। मुझे हक ताला ने कहा तो उसने अपने नफ्स के साथ ये बातें की, अपने नफ्स के साथ नबी आते रहेंगे और ये जमीन जो है ये अल्लाह ताला के अंबिया से ममूल हो जाएगी। नबूवत से मुराद है कम्युनिकेशन खुदा के साथ, डायरेक्ट कम्युनिकेशन खुदा के साथ। तो ये नबी इतने होंगे जमीन पर कि जमीन खुदा के नूर से मुनव्वर हो जाएगी। और ये फरिश्तों की जो साथ है, ये जो फरिश्ते इस वक्त हिजाब जज करते हैं, ये भी खत्म हो गए। एक जमाना होगा इसका खुदा ने कहा था ईसा इब्ने मरियम को भी, खुदा की बादशाह, किंगडम ऑफ गॉड शुरू, किंगडम ऑफ गॉड, वन फैमिली वर्ल्ड, एक होगा खुदा। मज़ाहिब जो है इनकी बसात खत्म हो गई, छोड़े इन मजहबों को। अब ये दरिया उसकी मार्फत इलाही के समुद्र में जाते, ये मामला है। और मेरी किताब को तर्जुमा करके पढ़ भी सकते हैं जी। जो बातें खुदा ने की मैं आपको पढ़ाई रास्ते में। हाँ जी जाहिद साहब, आपको लगता है फिर सांस चढ़ गई है, पानी फिर पी रहे हैं आप? मेरे भाई बात करें, हम इस वक्त बैठे हुए हैं जी। मैं ये कह रहा हूँ कि आप जो बातें कर रहे हैं ना जाहिद साहब, ये तो इस पे तो बाद में गुफ्तगू होगी। पता नहीं वो हवा, खला, रूह उधर से गई, उधर चली गई, उधर पहुंची, आगे गई, फिर ये हो गया तो ये नूर से भर जाएगा। एक बात मैं भी पूछता हूँ जी, जो नबी है वो फरिश्ते बनाते हैं, अंबिया बनाते हैं या खुदा बनाते हैं? मैं तुमसे पूछता हूँ, पहले ये जवाब दें। नबी जो है वो कौन बनाते हैं? ये तो डिबेट में आ जाएगा, इसको आप छोड़ दें अभी तो। ये जो देखिए, ये तो डिबेट करेंगे तो होगा ना, ये तो डिबेट में हो जाएगा। अभी तो सिर्फ आपका पॉइंट ऑफ व्यू हमने लेना है और इंटरव्यू का ये हिस्सा है। और तो बात इसकी थी, अगर कोई सच्चा है या झूठा है, तुम कौन होते थे उसको कहो कि मार्केट में खिलाया हुआ है? तुम्हें डर नहीं लगता कि उसका मामला खुदा के साथ हुआ हुआ है? अभी आप देखे ना, वो तुम पे आ गए हैं जाहिद साहब। आप तो अभी मुझे आप जनाब कह के मुखातब हो रहे हैं। आप कह रहे, लेकिन आपको ये क्या हक पहुंचता है? नहीं, अभी आपने तुम कहा मुझे और बड़ा नाराज हो गए आप। सीख पा हो रही हैं आप। मार्केट में नया कीड़ा आया हुआ है, तुम्हें डर नहीं लगता खुदा से? ये देखें, फिर आप तो मामला अगर खुदा से हुआ है तो तुम्हारा क्या हाल होगा? ये तो आप नाराज हो रहे हैं। नहीं, मैं बात कर रहा हूँ। ये तो देखे, जो एक मेरी बात सुन लें, एक छोटी सी बात सुन लें।
डिबेट भी करनी है हमने, जाहिर साहब सुन लें, थोड़ा सा सुने। तो एक होता है कामिल इंसान, एक होता है नाकिस इंसान। एक होता है कामिल इंसान, एक होता है नाकिस इंसान। कामिल इंसान वो होता है जाहिर साहब कि जो बिल्कुल गुस्सा ना करे, हर एक को मोहब्बतें बांटे, ठीक है, तो उसको कहते हैं ये बड़ा एक कामिल है जी, अच्छा इंसान, अच्छा इंसान। एक मिनट सुने तो सही ना, मेरी बात तो सुने। और जिसको जो ऐसे जनाब गुस्से में छोटी छोटी बातों पे आ जाए और जनाब गाली गलौज करे, तो लोग कहते हैं वो ऐते हवान है, हवान। ये लोगों की ज़रबुल मिसल एक बनी है लोगों की। आपके पास इल्म गलत बात कर रहे हैं। ईसा इब्ने मरियम अगर मैथ्यू में लूका में पढ़े, वो नाराज हुआ, गुस्से हुआ, ठीक है कि नहीं? या रसूलुल्लाह गुस्से हो जाते थे, समझे कि नहीं? चेहरा लाल हो जाता था। ये छोटी इंसानी बातें। जाहिर साहब बात ये है कि मैं आपके बारे में गुफ्तगू कर रहा हूँ। आप कभी जीसस की तरफ जाते हैं, ईसा इब्ने मरियम की तरफ जाते हैं, कभी आप मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहे हैं। मेरी बात सुनने आप, देखिए हमने आपके दावाजात को लेना है, आपकी जात, आपकी शख्सियत, आपके किरदार को अभी हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। अभी ये डिबेट होगी तो आप जिसको मर्जी लीजिएगा उसका जवाब भी हम देंगे। मेरी बात समझे कि नहीं आप देखें जिस मुल्क में बैठे हैं उन्हीं के खुदा को आप गालियां दे रहे हैं, जीसस को यहाँ बुरा भला कह रहे हैं। जी अभी आपने अपने इंटरव्यू के अंदर जीसस को बहुत कुछ कहा है। मैंने कहा कि वो गुस्सा करते थे। जी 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 बहुत कुछ। अभी आपने ये भी कहा कि वो जनाब बच्चे थे, वो गुस्सा करते थे, आम इंसानों की तरह गुस्सा करते थे। अलियास गुस्सा करता था, लूत गुस्सा करता था, दानियल गुस्सा करता था। वो आम इंसान है, वो बशर है। तो ये जर्मनी वाले पास्टर्स जो हैं उनको अगर पता चल गया, इसकी अगर इंग्लिश ट्रांसलेट करके उनको बता दिया गया कि ये जो जाहिद साहब हैं जो जर्मनी में रहते हैं, तो ये तो आपके जीसस को जो बुरा भला कहते हैं, तो वो तो आपको जनाब फिर काम खराब करेंगे आपका। आपको डर नहीं लगता इनसे? मैं 11,000 लोगों के सामने कहता हूँ। नहीं, उनके जीसस को गाली देते हैं आप। मैंने आपको वीडियो भेजी है, देखे ना अपनी वीडियो, उनमें 11,000 10,000 लोग। मैं खुद के कहता हूँ, मैं कोई छुप के बात नहीं करता। जो गलतियां हैं ईसा इब्ने मरियम की, जो कुरान ने मुझे दिखाई, मैं खुद के कहता हूँ। और जो मोहम्मद की गलतियां रसूलुल्लाह की, मैं खुद के कहता हूँ। जो अंबिया ने अपने नफ्स से बातें की, मैं तो खुद के कहता हूँ। वो मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं? मैं नबी अल्लाह का, और आप भी वीडियो बना के दे। अच्छा चले, अभी ज्यादा जुबान तराजी ना करें, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। जी फिर पानी पी रहे हैं आप? पी ले आप मुझे कहने के पानी पी ले, पहले पानी पी ले आप पहले पानी पी ले। नहीं अभी आपने बोतल पकड़ी थी, रख दी। छोड़े, देखिए आपने सोचा कहां से छोड़ दिया कि वो मेरा बुरा हाल कर देंगे। ये यूरोप है, ये पाकिस्तान नहीं है, समझे कि नहीं? बुरा हाल कर देंगे। ये यूरोप है, यहाँ पे आजादी है बातचीत की। नहीं यूरोप में तो जो आजादी है वो इतनी आजादी भी नहीं कि ये पास्टर ये पादरी आपको छोड़ दें। उनको जब पता चल गया ना, तो वो तो जनाब बहुत दुर्गत बनाएंगे आपकी। आप उनको जी मैं आपके सामने बोल रहा हूँ। जर्मन में मेरे जाती तौर पे कई पास्टर ऐसे हैं, मेरे दोस्त हैं, वाकिफ हैं, उनको मैं अगर ये बताऊंगा तो वो तो बड़े सीख पा हो जाएंगे। अच्छा देखें, मैं मैसेज देता हूँ आपको इंग्लिश में, ताकि उनको सुना दे। I don't care who they are actually. I will give clear message to them that Jesus has made a mistake, and because he did not heard about God, and they can do whatever they want. I'm right over here in Germany. तो मैंने पैगाम दे दिया, आप ये पैगाम उसको दे जो आपके पास है। जी चले जी, ठीक है जी। लेकिन मुझे बहुत अफसोस हो रहा है आपके ऊपर कि आपसे मैंने जब पूछा था कि आपको कोई मर्ज नहीं है, तो आपने कहा नहीं बिल्कुल कोई मर्ज नहीं है। जी आप डॉक्टर हैं? जी ये मैं डॉक्टर हूँ, यकीन माने मैं डॉक्टर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ। आप ब्लड प्रेशर के मरीज लग रहे हैं और शुगर के भी मरीज लग रहे हैं आप। कोई जाती सवाल नहीं किया मैंने आपसे। जी जाती सवाल तो देखें ना बनता है ना, ये देखें आपने एक तो दावा किया इतना बड़ा, एकदम जनाब आपने इतना बड़ा जब दावा कर दिया नबूवत का, तो आपकी जात के मुतल्लिक सवाल हमारा हक बनता है।
हाँ तो बनता है, लेकिन आप जातियात के जरूरी है, जात पहले है ना जी, जात पहले दावे बाद में। आप अपनी मेंटालिटी बदले ना। पाकिस्तान में बैठ के जातियात पे आप बात करते हैं जी मैं जर्मनी आ जाऊं क्या कहते हैं आप? तो जर्मनी में भी हमारे मुसलमान हैं काफी, वो आ जाएंगे। आप फरमाएं, आपको क्या लड़ाई क्या करना चाहते हैं जाहिद साहब? क्या लड़ाई को करना चाह रहे हैं? आपका जहन क्या है कि कोई लड़े आपसे? लड़ाई नहीं कर रहा, आप मुझे नहीं, आप बार बार ये क्यों आप ये धमकियां दे रहे हैं कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा? पार्टी ये कर देंगे वो कर देंगे, तो भाई मीडिया में पता है। आप मेरा नाम दे इब्राहिम खान, मीडिया में पता है सबको मैं कौन हूँ। नहीं, आप अभी खुल के सामने आए नहीं ना, मीडिया को क्या पता है? कोई किसी को पता ही नहीं है। ये अभी तो इस तवस्सु से अभी ये आपके अकायद नजरियात, आपके दावाजात वर्ल्ड वाइड होंगे और दुनिया के सामने जाएंगे, तो अभी आप पॉपुलर होंगे, अभी पता चलेगा। मुझ पे 3 हमले हुए। 3 हमले हुए? 3 हमले हुए कातलाना। किस चीज के? एक हमले में, किस चीज के हमले? कातलाना हमले, मुझ पे कत्ल करने। वो जूता फेंका किसी ने? नहीं, मैंने गोली मार के उसको जख्मी कर दिया था। आपने कत्ल कर दिया? हाँ जी, वो तो नहीं, जख्मी कर दिया मैंने गोली मार कर। आपने गोली मार के कितने बंदों को कत्ल किया? भाई उन्होंने मुझे कातलाना हमला किया। अच्छा, चाकुओं से। सुने ना, अपनी अकल इतनी चाकी ना मारे मेरे सामने, समझे कि नहीं? मैं आपको बता रहा हूँ तो सुने भी। उन्होंने मुझ पे कातलाना हमला किया चाकुओं के साथ, साथियों के साथ। मेरे साथ होती है पुलिस प्रोटेक्शन। हाँ, पुलिस प्रोटेक्शन तो जरूरी है ना, मिर्जा कादियानी को भी मिली थी। तो 3 हमले मुझ पे हुए हैं। खुदा का बड़ा शुक्र है मैं बिल्कुल जिंदा हूँ, और जब तक मैं जिंदा हूँ मैं खुल के बात करूँ। जी जी, आगे बढ़ते हैं, टाइम हमारा काफी हो रहा है। जाहिद साहब, आप ये मेरा सवाल था कि मौजूदा आपके हाथ के ऊपर कितने लोग बैअत कर चुके हैं? अच्छा नहीं, एक मिनट, सॉरी, नबूवत का दावा आपका किस सन में किया? भाई नबूवत का दावा जो है ये तो काफी पुराना है, लेकिन 2000 में मेरी ये किताब जो है गॉड रिवील हिमसेल्फ एज ए विजिबल गॉड, ये सामने आई। और इससे पहले भी मैं सेमिनार देता था और बताता था कि मेरा मामला खुदा के साथ क्या हो रहा है। तो तकरीबन ये 30 साल से ज्यादा का दौर गुजर गया। तकरीबन वो ना करें। मिर्जा कादियानी भी जाहिद साहब ऐसे ही कहता था, ये बंदा जो ना 10 साल में या 20 साल में मरेगा। उसका मौजूद है। आप एक तारीख मुझे बताएं, कन्फर्म के फलां डेट थी, फलां टाइम था जब मैंने नबूवत मुझे मिली या मैंने ऐलान किया। मैंने बताया आपको 3 साल से ज्यादा का दौर गुजर गया। यानी आपको क्लियर नहीं है, कन्फर्म नहीं है? एक मेरे दिमाग में नहीं है, मैं कोई कंप्यूटर नहीं। आपके दिमाग में नहीं है? अगर आप डेट की बात करें मैं आपको बस कर दूंगा। नहीं, अभी तो देखिए दुनिया भी सुन रही है, आप मुझे जवाब दें। आप कह रहे हैं आपके दिमाग में नहीं है, आप तकरीबन ये क्या होता है? मैं आपको अगर कहें तो वकील के जरिए लिख के देता हूँ कि 30 साल हो गए। और लिख को छोड़े, आप 30 साल, आप मुझे सन बताएं, डेट बताएं, टाइम बताएं। कह तो रहा हूँ कि मैं 30 साल 1977 से आप लगा लें क्या होता है? मुझे एक डेट बताएं। 77? आपको डेट तो दे रहा हूँ खुदा के बंदे, क्या खिचड़ी बना रहे हो तुम? क्या यानी कि बच्चों जैसी तुम बातें कर रहे हो? क्या बच्चों बचकाना बातें कर रहे हो? मैंने भाग दिया 4 दफा कह रहा हूँ 1977 आप लगा लें, ये जमाना है। कोई ऐसी बात नहीं अपना फंसाने की कोशिश करना। यही तुम्हारा काम है कि तुम जो आते हैं उनको फंसा के करो। सही बात करो। 77 तो एक साल है। इसका महीना कौन सा था? महीना और दिन? ये छोड़ने वाली बात है। आपने नबूवत का दावा किया, आपको पता ही नहीं है कि कब मुझे नबूवत मिली। आप नाराज हो रहे हैं। नाराज क्यों हो रहे हैं? मुझे ये बताएं, नबी नाराज होते हैं? मैंने देखे पहले आपको कहा था, आपने झूठ बोला है कि मर्ज मुझे नहीं है। आपके मर्ज अब खुल के सामने आ रहे हैं। हजारों लोगों को मर्ज होंगे, तुम कौन होते हो?
तुम ये कौन सा मौजूद लेके बैठ गए? موضوع میں اصل میں یہ لے کے بیٹھ گیا ہوں کہ آپ کو نا پھکی کی ضرورت ہے. مکوڑے کہتے ہو، کبھی یہ کہتے ہو، ڈبیٹ تم نے کرنی آپ دیکھیں ایک منٹ سنیں، آپ کا ہاضمہ خراب ہو گیا، آپ کو پھکی کی ضرورت ہے جی زاہد صاحب. میں تو صرف یہ آپ کو ایک مشورہ دوں گا ایز اے طبیب، ایز اے ڈاکٹر. میں بھی تمہیں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، تم ملاؤں کی وجہ سے نا اس پاکستان کا بیڑا فرق ہو گیا. ٹھیک، تم نے اس پاکستان کا بیڑا فرق کر میں نے تو ابھی تک آپ کو تم کہہ کے بھی مخاطب نہیں کیا، دیا. انتہائی مسکرا کے بات کر رہا ہوں. آپ تو تم پہ اور گالی گلوچ پہ آ گئے ہیں، آپ اندازہ کر لیں. حالانکہ دعویٰ آپ کا نبوت کا ہے. آپ اگر مارکیٹ میں آپ کو پیش کیا جائے کہ یہ اچھے انسان ہیں یا برے انسان ہیں، تو وہ لوگ آپ کو کیا کیا کہتے ہیں وہ آپ مارکیٹ کا محتاج نہیں ہوں. جی. کون ہے تمہاری مارکیٹ کا محتاج؟ میرے ماننے والے ہیں، دور میں میری تقریر کتنے ماننے والے ہیں آپ کے؟ کتنے ماننے والے ہیں؟ مارکیٹ آپ کے کتنے ماننے والے ہیں؟ میرے جرمنی میں 300 ہیں، 300. سب ملا کے. انگلینڈ میں، ڈنمارک میں، ناروے میں، سب ملا کے کوئی 500 کی تعداد. سب ملا کے تقریباً 500 کی تعداد ہو گئی ہے. یعنی 800 بندہ پوری ورلڈ میں آپ کو اب آپ کا بن. اس کو امتی کہیں گے مرید کہیں گے؟ میں نے نہ امتی کہتا ہوں نہ مرید کہتا ہوں. ہاں میں کہتا ہوں یہ وہ لوگ ہیں جو میری مدد کرے. نہیں، آپ ان کو اپنا حواری کہیں گے، صحابی کہیں گے، امتی کہیں گے، کچھ تو کہیں گے نا. کوئی نام تو دیا ہوگا آپ نے. وہ کوئی بتاتا ہوں خدا کے بندے حواری کہتے ہیں. حواری حواری، مان لیں حواری. حواری. چلے یہ دیکھیں کوئی ایک نام تو بندہ دے دینا. یہ آپ کے جو نا حواری 800 حواری ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، ان حواریوں میں سے کوئی ایسا بھی ہے کہ جو پہلے مسلمان تھا؟ میری جماعت میں یا میری اس مشن میں ہندو ہیں، سنگھ ہے، زیادہ عیسائی ہیں، اور جو وہ لوگ ہیں جو سیکولر سوسائٹی ہے، پہلے مانتے نہیں تھے خدا کو، وہ لوگ ہیں. میری جماعت میں مسلمان ایک شخص نہیں، ایک بھی نہیں ہے. ایک بھی نہیں. الحمدللہ الحمدللہ. یہ دیکھیں نا اسلام کی طاقت دیکھیں، اسلام کی طاقت دیکھیں کہ جناب ایک بھی بندہ جو ہے نا اس نے آپ کو انسان نہیں سمجھا. ایک میں وجہ بتاتا ہوں. جی جی. اس کا جو دفتر ہے نا نبوت کا، یہ رسول اللہ نے خط بات کے ہے. آپ دیکھیں پھر وہی بات ادھر آ رہے ہیں. محمد عربی کی شان کے بارے میں بھی کوئی بات نہ کریں. میں آپ کو بتا رہا ہوں، دیکھیں آپ یہ ڈیبیٹ سے رخ کہیں اور چلا جائے گا، ڈیبیٹ سے رخ کہیں اور چلا جائے گا. ابھی مناظرے سے اور یہ انٹرویو سے معاملہ کسی اور جانب نکل جائے گا. پہلے ہی آپ جناب آپ کو سانس چڑھ رہی ہے، شوگر کے، بلڈ پریشر کے مریض ہے، کام خراب ہو جائے گا. آپ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بات نہ کریں. غلط بات کر رہے ہیں آپ، میں روکوں گا آپ کو. جواب نہ دیں نا، آپ یہ غلط جواب دے رہے ہیں. آپ میں جو آپ کو سوال کر رہا ہوں بس اس تک رہے، آگے بڑھتے ہیں. تھوڑا سا مہربانی کریں، آپ مہربانی کریں، بڑی مہربانی. آپ کے اوپر جو وحی نازل ہوتی ہے اس کی طرف آتے ہیں. وحی کوئی نازل ہوتی ہے آپ کے اوپر؟ میں براہ راست میں کہتا ہے، میں سکنڈوں کے اندر میری پرواز خدا کے پاس جاتی ہے. پرواز جاتی ہے. وہی فرشتے چڑھتے ہیں، وہی فرشتے لے کے آتے ہیں. میں فرشتوں کا محتاج نہیں ہوں. میرے جو ماننے والے ہیں انہوں نے بھی حق تعالیٰ سے میں نے ان کو ملایا. اچھا، میں نے تمہیں شروع میں بھی کہتے تھا کہ میری براہ راست حق تعالیٰ کے ساتھ ملاقات. کوئی فرشتے وہی نہیں تھے مجھے، کوئی فرشتے مجھے گائیڈ نہیں کرتے. کوئی فرشتے اور میں جب مجھے گائیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا اچھا، یعنی فرشتوں کی آپ کو بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. نہیں، میں بتا بھائی میری باتوں پوری کرنے دیا. میں جب چلتا ہوں اپنا فردوس میں یا فرشتوں کی دنیا میں، وہ میری خدمت کرتے ہیں. اچھا، وہ خدمت کرتے ہیں آپ؟ خدمت کرتے ہیں، سیوا کرتے نہیں. سمجھے کہ نہیں؟ باختیار. یہ جو پیچھے ابھی آپ کو وہ پکڑا رہا تھا موبائل، وہ بھی فرشتہ تو نہیں تھا کہیں؟ کون سا؟ یہ ابھی جس نے جب ڈیبیٹ شروع ہوئی تھی ہمارے، یہ جناب انٹرویو شروع ہوا تھا، پیچھے سے ایک بندے نے وہ جو نظر آیا کیمرے میں. یہ لوگ ہیں جو مجھے مانتے ہیں.
یہ اچھا یہ آپ کو ماننے والے ہیں نہیں آپ کہہ رہے ہیں فرشتے میری خدمت کر رہے ہیں وہ بھائی فرشتے جو دیکھو اندر والی بات نہیں کرنی روحانیت جب آپ کی آنکھیں کھلیں گی تو ایک میں سٹاپ ذرا ایک منٹ رکیں ذرا ایک منٹ میری ایک بات سنو اچھا میں جب کوئی سوال کرتا ہوں تو آپ مجھے جو ہے نا جاہل اور یہ جناب تمہیں پتہ کچھ نہیں ہے اس قسم کی آپ باتیں کرتے ہیں یہ تبلیغ کیا اس طریقے سے آپ کریں گے آپ اپنی شریعت کی تبلیغ ایسے کریں گے تمہارے لوگوں کے لیے یہی زبان استعمال ہوتی ہے کیونکہ تم طرزیہ طور سے باتیں جی وہ طنز بنتی ہے نا دیکھیں طرح طرح کے لوگ آئیں گے میں اس ٹائم جو ہے سمجھ لے کہ عام سا ایک بندہ ہوں اور جناب آپ کے ویوز لینا چاہ رہا ہوں تو میرا میں گسیلا بھی ہو سکتا ہوں میں جناب بات کر ہم ڈرامہ کر رہے ہیں ہم یہاں پہ خدا کی بات کر رہے ہیں وہ میرا ہماری ہے کہ اچھا یہ خدا کی باتیں کر رہے ہیں آپ مطلب یہ کہ اگلے بندے کو آپ گالیاں نکالیں تو یہ خدا کی بات ہے اندھا پن ہے تمہاری روحانی ہے تمہیں بھی تم رشتوں کو بھی دیکھ لو اور میرے نام ہے تم اور مخلوقات کو بھی دیکھ لو یہ کوئی بات ہے یہ کچھ اور بات نہیں کروں نا تم نے اچھا جی فرشتوں کی آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ کا ڈائریکٹ اللہ تک پرواز ہے اور ڈائریکٹ وہ وحی کا سلسلہ وہاں سے کوئی وحی ابھی تک نازل ہوئی ہے آپ کے اوپر کوئی وحی نازل ہوئی ہے میں نے آپ کو کہا کہ وہ میری خدمت کرتے ہیں آپ کے اوپر کوئی وحی نازل ہوئی ہے وحی بھائی میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں براہ راست اللہ تعالیٰ کے پاس کرتا او ٹھیک ہے مان لیا براہ راست کوئی پیغام تو موصول ہوا ہوگا کہ نہیں بھائی خدا مجھے اپنے سامنے بلا کے پیغام دیتا ہے وہی کون سا پیغام ہے کوئی تھوڑا سا سنائیں گے آپ اچھا سنا دیتے ہیں آپ کو حق تعالیٰ نے مجھے جب اپنے پاس بلایا اب نے مجھ سے کہا کہ جس جگہ پہ تو کھڑا ہوا ہے یہاں پہ کوئی نبی رسول فرشتے کوئی مخلوقات نہیں ہے وہاں سے حق تعالیٰ نے میرے ساتھ سفر شروع کیا اور ہم ماضی میں سفر کرتے رہے اس نے مجھے مشاہدات کرائے کہ اللہ تعالیٰ کی ساتھ اندھیروں میں کہاں سے کہاں کی اپنا وہ جو تفصیلات بتائیں اس نے مجھے یہ معاملات کیسے شروع ہوئے روحانیت کے وہ ایسے کتاب میں لکھ دی ہے اس کے بعد حق تعالیٰ نے مجھے بتایا نہیں یہ ایک صاحب جہاں معاملہ الجھ گیا ہے دیکھیں جب آپ اللہ سے ہم کلامی کرنی ہوتی ہے آپ کو اللہ سے ہم کلامی کرنی ہوتی ہے نا اب اللہ سے ہم کلامی کے لیے آپ کو اللہ تک جانا پڑتا ہے ٹھیک ہے جی اب اللہ تک جانا پڑتا ہے اور انٹرویو کی ابتدا میں سنے تو صحیح نہ سنتے بھی تو نہیں آپ بیچ میں ٹوک دیتے ہیں بات یہ غلط بات ہوتی ہے اگلے بندے کی بات بھی سنتے ہیں نہیں آپ سیکنڈ نہیں آپ دیکھیں جھوٹ بول دیا آپ نے یہاں ہی آپ کی باتوں میں تضاد پڑ رہا ہے آپ کہہ رہے تھے پہلے کہ یہ دیکھیں دنیا کی ٹائمنگ آدھا گھنٹہ آپ نے کہا یہ لگتا ہے آپ کہہ رہے ہیں ابھی میں سیکنڈ میں پہنچ جاتا ہوں وہاں آدھا گھنٹہ تو آپ کو کم از کم پرواز کرتے ہوئے لگتا ہے نا اب جہانوں سے گزرتے کم آدھا گھنٹہ تو لگا نا آپ کو آپ نے دیکھے تضاد آ گیا نا اب دو باتوں میں سے ایک جھوٹ ہے ایک صحیح ہے آپ نے پہلے کہا کہ آدھا گھنٹہ لگتا ہے اب آپ کہتے ہیں ایک سیکنڈ لگتا ہے کہا تھا کہ جہانوں میں گزر رہا خدا سے ملنے سے پہلے مختلف جہانوں سے گزر رہا لیکن خدا کے پاس جانے کے لیے تو سیکنڈ لگتا ہے نا تو سیکنڈ کے اندر تو لمحے ہوتے ہیں 100 لمحہ ہوتا ہے پتہ ہے نا آپ کو ایک سیکنڈ کے اندر 100 لمحہ ہوتا ہے مطلب یہ کہ وہ بھی خدا تک ملنے کے لیے ایک سیکنڈ آپ کو لگتا ہے نا ایک سیکنڈ یعنی 100 لمحے لگتے ہیں ہے نا اگر آپ کی سیر کر رہے ہیں لیکن ایک پرواز ہے آپ آہستہ بھی پرواز کر سکتے ہیں ایسا پرواز تیز پرواز کر سکتے ہیں تیز پرواز کر سکتے ہیں روح میں جتنا چوتھے گیئر پہ بجاؤ جی جی سمجھ نہیں کرو نا تو یہ پرواز جو ہے یہ حق تعالیٰ جتنا نور ہوگا آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں تیز بھی کر سکتے ہیں حق تعالیٰ سے ملنے کے لیے سیکنڈوں سے پہلے جب وہ چاہے مطلب چھپکنے سے پہلے ملاقات ہو جائے جہاں پھر تضاد آ گیا آپ کہہ رہے ہیں سیکنڈ سے بھی پہلے آپ پرواز کر سکتے ہیں تو آپ نے ابھی کہا کہ مجھے ایک سیکنڈ لگتا ہے
پہلے آپ نے کہا آدھا گھنٹہ لگتا ہے، پھر کہا 1 سیکنڈ لگتا ہے، آپ کہتے ہیں سیکنڈوں سے بھی پہلے ہو میں نے آپ سکتی کو ہے۔ بتایا کہ جب آپ سیر کرتے ہیں اور میرا باقی یہ آپ میں منحصر ہے، سمجھے کہ نہیں؟ آپ جہاں چاہے آہستہ جائے، تیز چاہے، اللہ تعالیٰ نے یہ جہان بنائے ہیں انجوائے کے لیے۔ ہمارے نا یہاں آپ کو پنجابی آتی ہے ظاہر صاحب، یہاں نا ایک لفظ بولتے ہیں جہاز، جہاز ہی ہوئے ہماری ہماری اور پرواز کرتے ہیں ہماری وہ۔ زبان جو ہے وہ نیشنل جو ہے وہ اردو ہے، اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ اردو میں بات کیا کریں، ابھی بھی پنجابی سندھی میں بات کرتے ہیں، نہیں نہیں، میں نیشنل یہ کہہ رہا زبان ہوں جو ہماری دیکھیں ظاہر صاحب جہاز کا پتہ ہے، جہاز اور جہاز، جہاز نہیں کہتے، جہاز کہتے نہیں ہیں، نہیں جہاز ایروپلین۔ نہیں، جہاز نہیں، جہاز میں یہی کہہ رہا ہوں، ہے، میں بھی جہاز ہی کہہ جہاز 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 کا پتہ ہے نا، رہا ہوں۔ میں سنیے سمجھ گئے نا؟ جہاز کی بات کر رہا ہوں، جہاز کی جی بات جی کر جی، رہا وہ بڑی ہوں۔ اچھا پرواز سوال کرتے ہیں کریں۔ جہاز، وہ بھی ایسے کبھی آدھے گھنٹے میں، کبھی 1 سیکنڈ میں، کبھی 1 سیکنڈ سے پہلے ہی۔ آپ کی ملاقات یہ لگتا ہے تمہاری روحانی سے بھی بند ہے، تمہارا عالم معرفت سے ابھی تک کوئی تعلق نہیں ہے، نہ تم پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عنایت کی ہے، تم صرف مفتی ہو اور کتابیں پڑھ رہی جی ہو۔ جی بہتر ہو گیا۔ اچھا ورنہ جی آگے میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو وحی آپ کے اوپر نازل ہوتی ہے، ان کو آپ نے اپنی کتابوں کے اندر درج کی ہے؟ ہاں جی، ہاں جی، یہ سب کتنی کچھ کتابوں لکھا کے ہوا ہے۔ مطلب یہ کہ جو وحی آپ پہ نازل ہوتی ہے، وحی والی کتابیں کون کون سی ہیں؟ میں آپ کو پہلے بھی بتا رہا تھا، پھر بتا دیتا ہوں، آپ 6 دفعہ پوچھ نہیں رہے ہیں۔ کتنی ایسے پہلی بتا دیں مجھے، کتاب ہے، 3 4 5 ایسے بتا دیں۔ 3 کتابیں جو ہیں اس پہ میں نے وہ باتیں لکھی ہیں جو حقدارہ نے مجھ سے کی ہے، جی جی وہ ٹھیک کی ہے؟ ہیں، وہ کتنی کتابیں ہیں؟ 3 کتابیں بتا رہا ہوں بھائی، 3۔ جی جی 3۔ اچھا 3 کتابیں جو ہیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ کتابیں مجھے مل سکتی ہیں؟ ہاں، آپ ایڈریس سے، ایک تو ہے ای ڈاؤن لوڈنگ، خان فلاق، خان فلاق پہ آپ گئے ہوں گے، KHANVERLAG، اس خان فلاق پر یہ کتابیں ہیں، نہیں نہیں، اور آپ بھی کی ہیں۔ جو ویب سائٹ ہے میں نے وزٹ کی ہے، ویب سائٹ میں تو یہ پرابلم ہے کہ وہاں پر یہ کتابیں جناب وہ پیسوں کی رکھی ہوئی ہیں، نہیں، ای بک وہاں آپ ڈاؤن ڈالر لوڈ، نیچے لکھا ہوا ہے۔ ہاں جی 28، لیکن ای بک آپ ڈاؤن لوڈنگ مفت کر سکتے ہیں، ای بک جو ہے ہم وہ ساری کتابیں ڈاؤن لوڈنگ کر سکتے ہیں مفت۔ آپ مجھے PDF یہ ای بکس جو ہیں وہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں؟ ہاں بالکل کر مجھے سکتے ہیں۔ واٹس ایپ کر اگر دیجئے آپ گا، ایڈریس سے، ٹھیک ہے جی، اور ان کا ہم اور اگر مطالعہ آپ کریں گے، اور آپ پہ جو وحی نازل ہوئی اگر ہے آپ اس کو بھی ہم ڈیبیٹ میں لیں گے، ڈیبیٹ میں اس کو شامل اگر کریں گے، آپ ٹھیک ہے جی؟ ٹھیک ہے، آپ ہاں ہاں، اگر آپ ایڈریس بھیجیں تو میں ساری کتابیں آپ کو جی اپنے آپ ایڈریس سے بھیج ہی دیں، بھیج مجھے دوں۔ کتابیں بھیج دیں، میں اپنا ایڈریس جو ہے نا بھیج دیتا ہوں آپ کو، پاکستان گجراں ٹھیک والا، ہے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، نہیں لکھ کے دیں تاکہ میں واٹس ایپ پہ آپ مجھے واٹس ایپ کر دینا میں کر تو دوں میں گا، آپ کو آپ ساری مجھے کتابیں۔ کتابیں بھیج دیں، بڑی مہربانی۔ اچھا تو اچھا، میں آج آپ سے جی اچھا بات یہ لے رہا جی ہوں، 1 منٹ جی، ای بک جو ہے، ایک سیکنڈ میں ہو گیا یہ کلیئر ہو گیا۔ یہاں پہ میں یہی اگلا بات مرحلہ ہے ہمارے، خدا کے پتے، جی سوال ای کا بک جواب جو ہے آ وہ گیا ہے آپ کی جانب سے ظاہر صاحب۔ نہیں آپ سے میں اب ذاتی سوال کر دوں، وہ جو ای بک ہے وہ ڈاؤن لوڈنگ کیا آپ نہیں کی میں نے، نے مفت؟ نہیں کی، اچھا نہیں، چلو ٹھیک جی ہے، میں نے نہیں کی۔ اچھا میں یہ ہے کر سکتے ہیں کہ کیونکہ وہ نا جرمن زبان کے اندر ہے تو مجھے وہ کچھ سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا، انگلش کل میں، نا وہ جو نہیں انگلش میں، آپ کا ہوم پیج جو ہے نا وہ میں نے ٹرانسلیٹ کروایا ہے، جرمن ہمارے دوست وہ ہیں کتابیں ان سے وہ کروایا ہے، تو وہ انگلش میں، مجھے پھر کچھ سمجھ آئی ہے کہ وہ آپ نے انگلش میں لکھا بھی، کیا ہے۔ وہ کتابیں انگلش میں بھی، اچھا اچھا، جرمن بہرحال میں بھی ہے، مجھے وہاں انگلش، ڈاؤن لوڈنگ کا کوئی لنک نہیں ملا، نہیں تو میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا۔ وہ انگلش، how come this is possible that they cannot be downloaded? Sie müssen alles bis zum Ende durchgehen. Wenn Sie das nicht bis zum Ende durchgehen, dann können Sie es nicht runterladen. Sie müssen alle Daten eingeben, dann können Sie اچھا es اچھا frei runterladen. اچھا، وہ ڈاؤن لوڈنگ کا طریقہ یہ ہے کہ وہ سوال ہے ان کو جواب دینا پڑتا ہے، اس کے بعد ڈاؤن لوڈنگ ہوتی ہے، تو اس سے پہلے ڈاؤن لوڈنگ ہوتی چلے ہے۔ ٹھیک ہو گیا، وہ تو ایک الگ ہو گیا۔ تو اس کے مسئلہ جی ہو جی گیا۔ بہتر ہو گیا جی۔ اب یہ آتے ہیں اس کی جانب، آپ کے خدا کا نام کیا ہے؟ خدا تو ایک ہی ہے،
नहीं नहीं, खुदा तो उस ताकत को कहते हैं, ये तो फारसी का लफ्ज है ना। अच्छा बात तो वो खुदा जिसने सब कुछ तख्लीक किया, कुरान में उसे रब्बुल आलमीन कहा जाता है, ठीक है, अल्लाह भी कहा जाता है। खुदा के कई नाम हैं, आप उसको जिस नाम से चाहे याद करें। नहीं, आपकी शरीयत के अंदर, आपके मजहब के अंदर उस खुदा का नाम क्या है? जैसे मिर्जा गुलाम कादियानी ने अपने खुदा का नाम यल्लाश बताया, कहा कि मेरा खुदा काला है, कालू है। आपके खुदा का नाम क्या है? ये शरीयत जो है मेरी कोई शरीयत नहीं है। ये शरीयत जो है फरिश्तों से शुरू हुई, शरीयत का जमाना गुजर गया है। मैं जब उसे पुकारता हूँ तो बाप कह के पुकारता हूँ। बाप कह के? बाप जन्नत का बाप, हाँ जन्नत का अच्छा, बाप। उसको आप बाप कहते हैं, तो आप उसके बेटे हैं? जैसी हालत में उसने याद कर, आप उसके बेटे हैं? उसके बड़े नाम है? आप उसके बेटे हैं? हाँ, उसने मुझे कहा कि मैं उसका बेटा हूँ। आप बेटे हैं, उसने कहा है कि तुम मेरे बेटे हो। ये तमसील है। भाई आगे से तशरीफ तो करने दिया करें। मैं उसका वो बेटा नहीं हूँ जैसे ईसाई यकीन रखते हैं। ये एक तमसीली मोहब्बत है, खुदा की कोई औलाद नहीं है। उसने ईसा इब्ने मरियम को भी अपना बेटा कहा था, और वो जो गलतफहमी हुई है, जाहिर साहब, बड़ी माजरत के साथ यहाँ पे गली के किनारे पर ही मैं बैठा हूँ, तो वहां पे बाहर रेडियो वाले गुजरते हैं, तो वो उनके ना स्पीकर लाउड है, मुझे आवाज समझ नहीं आई। आप मुझे दोबारा जरा बताइएगा, खुदा आपका बाप है? मैं आपको वजाहत करने लगा हूँ, जरा सुन लें। जब खुदा किसी को अपना हबीब कहते हैं या अपना दोस्त कहते हैं या अपना बेटा कहते हैं, तो खुदा का कोई बेटा नहीं है। ये मोहब्बत के आलम में खुदा कहते हैं। तो जो गलतफहमी हुई है ना, जैसे ये ईसाइयों में कि वो ईसा खुदा का बेटा है, ये सब, और ये जो ये यूं करके वो करके इस तरीके से ये छोड़ दें, ये डिबेट में आएगा, मुनाजरे के अंदर ये बात हम करेंगे। आप मुझे 2 पॉइंट बताएं, खुदा आपका बाप है? हाँ, वो मेरा बाप है, उसने मुझे बाप है। आप उसके बेटे हैं? मैं उसके बाप कहूँ? आप उसके बेटे हैं? हाँ, उसने मुझे कहा कि मैं प्यार में, उसने मुझे क्या प्यार में उसने कहा है कि आप बेटे हैं। हाँ, मुंह बोला हुआ ना, मुंह बोला। आप छेती तो बना पूछा था, मैं आपको कह रहा हूँ। हाँ, उसने कहा कि मैं उसका बेटा हूँ, प्यार में, मोहब्बत में। अच्छा जी, चले आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। आपका जो नाम है, अभी तक आपने जो अपना नाम बताया वो है जाहिद अली खान, यही नाम है? हाँ जी। ये जो जाहिद अली खान, ये किस जुबान का लफ्ज है? बड़ी अजीब सी बात कर दी। ये अजीब बात है, ये अजीब सवाल है। मैंने आपसे ये पूछना क्या चाहते हैं, मुझे पहले ये नहीं, मैं जो पूछना चाहता हूँ वो मैंने वादे कर दिया है कि ये जाहिद अली खान किस जुबान का ये लफ्ज है? कमाल कर रहे हैं। जाहिद अली खान एक नाम दिए जाते हैं। हैं? अगर जाहिद अरबी में भी है, अली अरबी में भी है, एक नाम है जो दिया जाता है पाकिस्तानियों में। मोहम्मद अकरम, मुबशर रजा कादरी, इससे क्या फर्क पड़ता है कि वो अरबी का नाम है या कोई और नाम है? ये क्या बचकाना बातें शुरू, ये बचकाना हरकत है। मैंने आपसे एक लुगत का सवाल कर लिया है, तो ये बचकाना हरकत है। ये इल्मी सवाल आपसे कर लिया है, यानी इल्मियत का ताल्लुक आपसे कोई नहीं है? इल्मियत का इससे क्या ताल्लुक हो गया नाम का? अच्छा अच्छा, नाराज तो ना हो, नाराज तो ना हो, देखें नाराज ना हो, ये सुनने वाले फैसला कर लेंगे। मैंने आपसे सिर्फ ये सवाल किया कि ये किस जुबान का लफ्ज है। उनका कोई काम थोड़ी, लेकिन ये जो काम कर रहे हैं ना, ये उनको फंसाया गए जो आपके फंदे में आती है। ये बचकाना बात हो। मैं फंसा नहीं रहा आपको, मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूँ, मैं फंसा नहीं रहा। फंसाने वाले मामले अभी बाद में होंगे। छोड़ो, मैं नहीं, मेरा नाम जाहिद अली खान है, बात खत्म होगी। नहीं, जाहिद अली खान किस जुबान का है ये तो बता दें, किस जुबान का है जाहिद अली खान? मुझे अभी तक तुम्हारी समझ नहीं लग रही कि तुम किस मौजू के बात। मौजू को छोड़े, मेरे सवाल का जवाब दें, ये किस जुबान का लफ्ज है?
زاہد علی خان کس زبان کا لفظ ہے؟ عربی میں ظاہر نہیں کہتے ہیں، یہ عربی کا لفظ ہے زاہد علی خان؟ اردو میں بھی، اور چھوڑے اس بات کو، یہ چھوڑے کیوں؟ آپ مجھے بتائیں، چھوڑنے کی وجہ بتائیں، بچوں کے تم باتیں کر رہے ہو، تم ڈبیٹ کر رہے ہو میری. مجھے چھوڑنے کی وجہ بتائیں کہ آپ بار بار کہتے ہیں چھوڑنے کی وجہ کیا ہے؟ تم اگر یہ باتیں یہاں پہ سنا کے تمہیں لوگ پاگل کہتے ہیں. اچھا، لوگ مجھے پاگل کہتے ہیں کہ یہ تم نے لغت کا سوال کیوں کیا ہے؟ یہاں آ کے اگر تم یہ باتیں کرتے ہو نا، تمہیں لوگ بیوقوف کہتے ہیں، جاہل کہتے ہیں، کیونکہ یہاں اس قسم کی باتیں نہیں ہوتی. یہاں ہوتی ہے سودی چاہیے. اگر آپ کا کوئی امتی آپ سے پوچھ لیتا ہے کہ، بلکہ ہواری، امتی نہیں، آپ نے کہا ہواری، آپ کا ہواری آپ سے پوچھتا ہے کہ زاہد علی خان کس زبان کا ہے، تو آپ اس کو یہ کہتے کہ یہ وہ بیوقوف بیوقوف ہو، تم گدھے ہو، سوال میں نے آج تک نہیں سنا. اس کو کہہ دیتے آپ؟ مجھے کسی نے نہیں سنا. نہیں، میں کہہ رہا ہوں نا، میں کہہ رہا ہوں پوچھے نہیں، اور نہ میں بھائی، میں پوچھ رہا ہوں نا، کسی نے نہیں پوچھا تو میں پوچھ تو رہا ہوں. تو میں کہہ رہا ہوں نا، مطلب یہ کہ آپ کو پتا نہیں ہے یہ کس زبان کا ہے. اور میں کہہ تو رہا ہوں، میں لاہور میں پیدا ہوا، زاہد میرا نام ہے، علی جو ہے یہ عرب سے ہے، خان جو ہے یہ پٹھانوں سے ہے. یہ پٹھانوں میں ہے. مجھے سمجھ نہیں لگ رہی کہ یہ کیا تم حرکتیں کر رہے ہیں. خان کس زبان کا لفظ ہے؟ سمجھ نہیں لگتی کہ دماغ جو ہے تمہارا کہاں پہ پہنچا ہوا ہے. خان ایک لفظ ہے، ایک لغت کا، یا تو یہ فارسی ہے. خان اور میں خان کو کچھ سمجھتا ہی نہیں. خان کچھ نہیں سمجھتے آپ، اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتے. خان ہوگا. آپ کہہ رہے ہیں کہ زاہد علی خان میرا نام ہے، آپ کہتے ہیں خان کو میں کچھ نہیں سمجھتا. تھوڑے اس بات کو میں کچھ سمجھتا ہی نہیں. اچھا، کچھ نہیں سمجھتے. موضوع کیا گیا چلے بہرحال، نبیوں کا اس پہ مضمون پہ بھی بات کریں. زاہد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زاہد کا مطلب کیا ہے؟ عبادت خدا. جی، عبادت متقی، عبادت عبادت. اچھا، متقی عبادت، عبادت، متقی متقی عبادت، عبادت خدا. متقی. یہ آپ کے کانوں میں کوئی تھوڑا سا خلل تو نہیں ہے؟ جناب زاہد صاحب، کیونکہ بار بار مجھے بتانا پڑتا ہے. یہ میرے سامنے یہ ڈکشنری ہے، عربی کی ڈکشنری، المنجد اس کا نام ہے. یہ دکھائی دے رہی ہے؟ اور میں اس کو سمجھتا ہی کچھ نہیں. یہ کیا یہ دکھائی دے رہی ہے؟ دنیا کی اور بھی بڑی بڑی ڈکشنریاں میری لائبریری میں رکھی ہیں. یہاں کسی ایک دنیا کی ڈکشنری میں یہ ترجمہ نہیں لکھا ہوا کیا کتابیں آپ مجھے پیش کر رہے ہے. ہیں؟ میں اس لیے آپ سے کہا تھا کہ آپ مجھے بتائیں یہ کس زبان کا لفظ ہے. یہ آپ کو تو ابھی تک یہی نہیں پتا، تو آپ کے دعوے اتنے بڑے بڑے، اس لیے میں نے کہا تھا آپ کا ہاضمہ خراب ہے، آپ کو پھکی کی ضرورت ہے. تمہارے کام خراب ہے کہ میں تمہیں 3 دفعہ کہتا ہوں اور جب تک کہ تمہیں سمجھ لگتی ہے. ایک سوال کو 4 دفعہ پوچھتی ہو. کانوں کے اندر کوئی خرابی ہے تمہاری؟ مجھے کتابیں دکھا رہے ہو، اور مجھے اس موضوع سے دلچسپی نہیں ہے. یہاں بات ہو رہی ہے، کتابوں سے آپ کو کوئی دلچسپی نہیں ہے؟ میں بات یہ موضوع بھائی، آپ کی پرواز 1 سیکنڈ سے بھی کم کی ہے. آپ نے ابھی کہا، پہلے کہا منٹ کی ہے، تو آپ ذرا پرواز کر کے جا کے ترجمہ تو لے کے آئیں. خدا سے پوچھیں ذرا کہ زاہد علی خان کا ترجمہ کیا ہے اور کس زبان کا یہ لفظ ہے. 4 دفعہ ایک سوال میں 10 سوال آپ مجھے ذرا جائیں نا، 1 سیکنڈ ذرا لگائیں ذرا. گھماتے. میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، آپ مجھے آپ 1 سیکنڈ کی پرواز کر کے جا کر کے یہ مجھے بتائیں کہ زاہد علی خان کس زبان کا لفظ ہے. دوبارہ بتاتا ہوں آپ کو. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، حق تعالیٰ جب اپنا نور دیتا ہے، خدا کے موضوع پہ رہے ہیں، چھوڑے اسلام کو. جب خدا اپنا نور دیتے ہیں تو فردوسوں میں آپ اور فردوسوں کو چھوڑے، کون سی یہ خلائی باتیں مجھ سے کر رہے ہیں؟ یہ ابھی بات جو 2 پوائنٹ ہے، خلط مبحث نہ کریں. آپ مجھے بتا دیں، آپ 1 سیکنڈ کی پرواز نہیں کر سکتے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیڑے نہ کریں، اندھوں جیسے سوال نہ کریں، جاننے کی کوشش کریں. مجھے لگتا ہے تمہارے جیسے یا مجھے کیوں کہنا پڑے گا، اندھے تمہارے جیسے. جی، گالیاں دیں، آپ گالیاں دیں، گالیوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان کے جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان کا بھی کھانا خراب ہوا. اچھا، میرے حساب سے تم سب کو اکٹھا کر کے پاکستان
किक कर देना चाहिए। किक कर देना चाहिए। जैसे आपने गोली मारी थी एक बंदे को, आप कातिल हैं, तो ऐसे इनको भी गोलियां मार दें। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह पे हमले होते थे, फिर मोहम्मद की बात कर रहे हैं। मैं बात आपकी सुनूंगा ही नहीं। मैं आपको कह रहा हूं अपने तक रखें ये काम, बिल्कुल अपने तक रखें। आप उस शख्सियत को अपनी जुबान पे मत लें, हद हो गई है। इस्लाम से ये आप लफ्ज ले रहे हैं जाहिद। असल सवाल मेरा कोई और था। सवाल मेरा ये था, इस्लाम से आपने ये लफ्ज लिया है, ये जाहिद इस्लाम से लिया, अली इस्लाम से लिया, अपने आप को आप कह रहे हैं मेरा इस्लाम से तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। ओ भाई, जब आपका एक मजहब नया है, नया मामला है, आपको कोई नाम भी एक नया लेके आना चाहिए था कोई। कि जब मुझ पे कोई हमला करेगा तो मेरा डिफेंस पे मैंने अपना बचाव। ये अली कौन है? अली कौन है? बताएं, अली कौन है? अली कौन है? अली अली कौन है? मैं कातिल हो गया जब तुम मुझ पे हमला करोगे। मुझ पे हमला तो हमला को छोड़े, हमला किसने करना है वो बात की बात है, वो सुनने वाले फैसला करेंगे किसने हमला करना है आपके ऊपर। वो छोड़ दें, वो छोड़ दें। मैंने आपको कहा है कि मुझे सिर्फ मेरे सवालों के जवाब दें। मैं तो सिर्फ देखे एक साइल हूं, आप मुजीब हैं, जवाब आपने देना है। आप नाराज हो रहे हैं और बार बार आप पानी पी रहे हैं। आपका, मैं कह रहा हूं ना, आपका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है। कि मैं कातिल हूं, ये हूं। ये अली मुझे बताएं, ये कहां से लिया आपने? अली कौन है? इस दुनिया में अली नाम की शख्सियत कौन सी थी? कहां से लिया आपने? आपको पता ही नहीं है कुछ? ये एक सेकंड की परवाज करके जाएं, जरा खुदा से राब्ता करके पूछ के बताएं मुझे। हमारा मेरा मुनाज़ा था नबूवत के ऊपर, नाम के ऊपर नहीं था। मैं आपका नाम आपने खुद बताया, इब्तिदा में बताया जाहिद अली खान। मैं आपके लफ्ज के ऊपर गुफ्तगू कर रहा हूँ। आपको तो पता ही कुछ नहीं इसके बारे में। आप देखें कौम को आप एक कह रहे हैं मैं नबी हूं, मेरा डायरेक्ट अल्लाह से राब्ता है। आप कौम को क्या बताएंगे? कौम आपसे सवाल करेगी, आप गालियां निकालेंगे उनको? चुप कर जो, कुत्तियों, कमीनियों, खंजीरों, जैसे मिर्जा गुलाम कादियानी वो करता था। वो मिर्जा कादियानी भी तो ऐसे ही करता था। ये आप लोगों ने, ये जितने भी आ रहे हैं नबूवत के दावेदारान, ये सारों का तरीका तर्ज एक ही है कि अपने सवाल करने वालों को गालियां निकालते हैं। जब कोई नबूवत का दावा करता है तो उससे उस मौके पे बात करो। हाँ, मुझे बताएं, मिर्जा गुलाम कादियानी भी तो यही करता था। सेम आप वाला ही वो तरीका था उसका भी। ये बातें पाकिस्तान में जाके क्या करो, यहाँ की करोगे ना तो तुम्हारा दिमाग ठिकाने की लगा देंगे। और ये वो जर्मनी के ही जनाब, ये आपके ऊपर पादरी मेरे लिए पादरी कौन होता है? मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझे मौत से कोई डर नहीं है। अल्लाह के नबी है, मौत से कोई डर नहीं है। फिक्रमंद तो आप अभी, आपका चेहरा लग रहा है जिस तरीके से आप गालियां दे। मैं अभी कोसों दूर बैठा हूँ तो आप परेशान हो गए हैं। जब मैं सामने आ गया तो क्या बनेगा आपका? और आपने डर और खौफ की वजह से अपने ऊपर हमला करने वाले को कत्ल कर दिया। इतने डरे हुए हैं आप। और पुलिस की कस्टडी में आप रहते हैं। वो आपको मिली हुई है पुलिस। इतना अगर आप कहते हैं मैं अल्लाह का नबी जो होता है वो डरता नहीं है, उसको डर नहीं होता, पुलिस को छोड़े आप। मंदिर हम पे क्यों नहीं आ पाते? सामने आए ना, पुलिस के बगैर आए। ये पाकिस्तानी पुलिस नहीं है यहाँ पे। हाँ, ये क्या, ये फूल पहनाती है, फूलों के आल पहनाती है बंदों को। पाकिस्तानी पुलिस, मैं तो बताता रहा हूँ, पाकिस्तानी पुलिस नहीं है यहाँ पे। जब किसी की जान को खतरा होता है वो खुद आते हैं, खुद करते हैं। मैंने उनको नहीं बुलाया। मैं तो खुद ही जाता हूँ अकेले। मैं तो घूमता, मैं बता देता हूँ आपको। अकेले जाते हैं? अभी तो आपने कहा कि मेरे पास पुलिस होती है, फिर झूठ बोल दिया आपने। ये तजाद भी नहीं आ रही है आपके बयानों के अंदर। कभी आप कहते हैं मैं अकेले जाता हूँ, कभी कहते हैं पुलिस मेरे पास होती है। फ्रैंकफर्ट में मैं किताबें लिखता हूँ। फ्रैंकफर्ट जर्मनी का शहर है, फ्रैंकफर्ट, ठीक है।
जर्मनी का शहर है फ्रैंकफर्ट। फ्रैंकफर्ट में किताबें देता हूँ मंगल को, जुमेरात को और हफ्ते को। कोई पुलिस मेरे साथ नहीं होती। आपने जितने अपने गुंडे भेजने हैं ना उनको भेज दे। आप कैसी बातें कर रहे हैं? कैसी बातें कैसी कर रहे हैं आप? गुंडे भेजने हैं? आपने क्या समझा है मुझे? नहीं, आपने क्या समझा क्या है? ये है वो है। मतलब ये है कि आपकी तालीमात कोई सुनने के लिए अगर आता है तो आप उसको ये कहेंगे तुम गुंडे हो? बताएं मुझे, आप बातें कैसी कर रहे हैं? आप अपनी जो है ना मेडिसिन ले लें। आप अपनी मेडिसिन पहले थोड़ा सा सब्र करें, मेडिसिन खा लें आप अपनी। आपका शुगर हाई हो रही है, ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है आपका। को गाली दे छोड़ दो तुम। अगर वो नबी है, वो झूठा है, वो सच्चा है, उसको आप हाइपर हो रहे हैं बहुत ज्यादा। तुमने मेरे मुताबिक कहा कि ये एक नया मार्केट ने कीड़ा है। आपके मुतल्लक मैंने कोई गाली नहीं दी आपको। आप अपना और मेरा तकाबुल ही कर लें तो बहुत जमीन आसमान का फर्क महसूस हो जाएगा। मैंने अभी तक आपको कोई गाली नहीं दी, कोई तूत तकाड़ नहीं की, कोई जनाब गुस्से में नहीं आया। लेकिन अभी एक ये जितनी भी अभी हमारी गुफ्तगू हुई है इसकी टाइमिंग तो नहीं मुझे पता, अभी 1 घंटा 1.5 घंटा तकरीबन हो गया। मैं गुस्से में नहीं आया, लेकिन आप तो बार बार गुस्से में आ रहे हैं। इसको नया मार्केट में है, इसको चूहों के सुराख में से निकाल के बाहर ला दें। अच्छा जी, चलें जी आगे बढ़ते हैं। मैंने बिल्कुल नहीं कहा आपको, आप मेरे ऊपर इल्जाम न लगाएं कि मैंने कहा। ये आपकी ऑडियोज जरा सुने, जरा 1 मिनट, अभी बोलिएगा नहीं। ये आपकी ऑडियो मेरे पास रखी हुई है, जरा सुन ले, जरा 1 मिनट चुप करके जरा सुनिएगा। और मैं ऑडियो जहां सुनाना चाह रहा हूं अपने सुनने वालों को जरा चुप करें, जरा 1 मिनट ये सुने। ठीक है, कोई बात। जाहिल, बेवकूफ, अनपढ़ नबी मार्केट में नहीं आते हैं। इन्हें अल्लाह ताला की जात महसूस करती है। उसने मुझे नबी, रसूल और अपना दिल कहा है। तो दावा किया है, तो दावे के मुताबिक मैं तुम्हें तालीम भी पेश कर रहा हूँ अपनी। अब ये पता नहीं कौन है, तुम हो या कोई और, कि मार्केट में नया है। शर्म नहीं आती है चीज? नबी मार्केट में नए आते हैं। अगर तुम नहीं हो तो ये जितने भी कहा दिखा है उसके मुताबिक मैं कह रहा हूँ। जाहिल, बेवकूफ, अनपढ़ नबी नहीं है वो, फिर हबीब मुझे बताता था कि मैं नबी हूँ। तुमने, आप लोगों ने उसका वक्त ज़ाया कर दिया। जाहिल मौलवी जो है इन्होंने वक्त ज़ाया किया। ये लफ्ज आपने जो है ना रटा हुआ है, जाहिल जाहिल जाहिल। जाहिल हुए और सारी जिंदगी तुमने उसको फंसाया। कुत्ता, कमीना, खंजीर, ये क्या क्या लफ्ज आपने रटे हैं बहुत। कहीं मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबें तो नहीं पढ़ी आपने? मिर्जे की किताबें पढ़ी हैं? नहीं, मिर्जे की किताबें नहीं पढ़ी। ये गालियां तो सारी उसमें लिखी हुई हैं। मुझे खुदा ने बताया कि वो लड़की है। अच्छा, यहाँ मैं एक सवाल था कि आपने जो वेबसाइट बनाई है उसमें किताबें जो पढ़ी हैं उसके नीचे अगर देखा जाए तो नीचे जो ना कीमत भी लिखी हुई है। कीमत, आप अपनी किताबों की क्या कीमत वसूल करते हैं? जो पैसे आते हैं वो पैसे इकट्ठे करके दोबारा किताबें दी जाती है और ये किताबें उतनी इसको फायदे भी नहीं बेचा करता। हाँ, इस साल से काफी चंदा है जिसकी वजह से अब किताबें जर्मनी में मुफ्त दी जाती है। नहीं, मुफ्त वाला यहाँ चक्कर नहीं है। यहाँ पे पाल का जो है ना, वो पे पाल के जरिए पैसे आप इकट्ठे कर रहे हैं। हाँ, तो उससे आगे किताबें छपती हैं ना, उससे आगे किताबें छपती हैं, लेकिन हर किताब के नीचे आपने कीमत लिखी हुई है। ये जो है ना, मुझे अब पढ़ना नहीं आएगा। ये करेंसी कौन सी है? ये पहली किताब के ऊपर 14 लिखा है, दूसरी किताब के ऊपर 11 लिखा है, तीसरी किताब जो गॉड है उस पर 9 लिखा हुआ है और नीचे ये करेंसी ये स्क्रीन के अंदर ये नजर आ रही है, लोग इसको देख रहे हैं। तो ये कि आप अपनी किताबों की ये बकायदा जो ई बुक है वो भी आप सेल पे लगाई है आपने?
नहीं वो मुफ्त है, ये मुफ्त नहीं है, आपकी वेबसाइट अभी खुली हुई है, लोग इसको देख रहे हैं, ये मुफ्त नहीं है, झूठ मत बोले। देखो मेरी बात सुनो जरा, अगर अनपढ़ों वाला सवाल नहीं करना। किताबें कोई जब मांगता है भेजते हैं उसकी कीमत है। ई बुक डाउनलोडिंग जो है वो मुफ्त है। आप डाउनलोडिंग जो है सारी किताब, अच्छा ठीक हो गया, ठीक हो गया, ये देखे ना, ये वजाहत हो गई है कि मतलब ये कि जब कोई मंगवाएगा किताबें तो उसको पैसे, ठीक है ठीक है ठीक है। नहीं नहीं, लेकिन अब जो हम किताबें हैं, चंदा ज्यादा आ गया था तो फ्रैंकफर्ट में हम ये किताबें मुफ्त थी। ठीक है ठीक है, दूर दूर पैसे आते जाएंगे तो फिर मुफ्त मजीद किताबें फिर आगे छापेंगे। ठीक है जी, आगे ये सवालात थे हमारे चंद, और जाहिर साहब, और ये सवालात हमने आपसे जो लिखे हुए थे वो कर लिए तकरीबन सारे सवालात। आइंदा मैं आपको बताता हूँ, एक नसीहत कर देता हूँ जी। सवाल करो तो फिर जवाब सुना करो, बीच में हमें कीड़ना कर रखो। एक सवाल में 10 सवाल डाल दिए, फिर घुमा के मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश की है, फिर तंजिया करना शुरू कर दिया। कोई दिमाग ठीक करके अगली जो हमारी डिबेट होगी उसका अभी मौजू हम मुख्तस कर लेते हैं, उसकी शराइत और ज़वाबत मुख्तस कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है जी, पहले तो ये बता दें कि किस मौजू पे आप गुफ्तगू करना चाहेंगे, कि मैं मौजू बताऊं? एक असूल रखें जी, जब आप एक असूल रखेंगे, जब आप क्वेश्चन करेंगे ना उसके बाद आप बोलेंगे। मैं असूल बाद में बताते, पहले मौजू का तयन कर ले कि मौजू हमारी गुफ्तगू का क्या होगा। कर ले, मैं बैठा हूँ, बताएं आप, बताएं। जी मैं बताऊं अरे आप जी जी जी, सबसे पहले तो हम ये कह लेते हैं कि नबूवत का मियार, नबूवत का मियारे नबूवत, इस मौजू पे हम गुफ्तगू करते हैं। मियारे नबूवत पे मैं बात नहीं करना चाहता। बात नहीं करना चाहते आप? मैं आपको बता रहा हूँ किस मौजू पे बात होगी। हाँ तो बताए, मैंने तो पूछा था आपसे, आपने खुद नहीं बताया। ठीक है, नबूवत के हक नबी आ सकता है या नहीं आ सकता, इसमें नबी आ सकता है या नहीं आ सकता, इस पर बात होगी। भाई नबी आ सकता है नहीं आ सकता वो तो बाद की बात है, पहले तो जात और किरदार है ना। देखे दावा बाद में होता है, जात किरदार पहले होती है। हर नबी का एक अपना मियार था। हाँ वही ना, तो मियारे नबूवत की बात होगी ना, मौजू तो यही बनता है कि नबूवत का मियार क्या है, मतलब ये कि उस शख्सियत के अंदर वो मियार पाया जाता है कि नहीं, क्या ख्याल है, तो वो जात उसकी ऐसी है कि नहीं। मैं बताता हूँ अभी तक जो मियारे नबूवत पे तुमने बातें की है वो बस की है। मैंने बात अभी कोई की नहीं है, अभी तो इंटरव्यू ये चला है, अभी तो डिबेट हुई नहीं है, डिबेट तो अभी होगी ना। ये भी बात है, नबियों को गुस्सा ही नहीं आता, मेरे पास पुराना अहदनामा पड़े। ये मुझे बताएं कि मियारे नबूवत ये मौजू फिर सही नहीं है? नहीं करें आप, करें, ठीक है, अगली हमारी जो गुफ्तगू होगी, डिबेट होगी, वो मियारे नबूवत, ठीक है जी, ठीक है ठीक है जी। और बस इसमें बात करनी है, एक फजूल होगा, छेनी का होगा। मियारे नबूवत हमारा मौजू होगा, और दिन कौन सा होगा, दिन और वार तारीख डिसाइड कर लेते कोई हैं। दिन छीन नहीं होगा, नहीं, जब खुदा ने मुझे कहा कि मज़ाहिब की दुनिया तमाम हुई, कोई दिन नहीं होगा। आप मुझे बताएं कि कौन सा दिन और वार, ताकि हम उस दिन पे गुफ्तगू कर लें। अच्छा दिन, मैं दिन समझा, आप कर लें, इतवार का रख लें, इतवार, इतवार, क्योंकि यहाँ इतवार पे टाइम मुझे ज्यादा होता है। यानी ये जो आइंदा इतवार आएगा, हाँ जी, आइंदा इतवार आएगा, सेम यही टाइम होगा, हाँ जी, इसी टाइम पे सेम यही टाइम होगा इतवार, और ये बनेगी तकरीबन 10 तारीख बनेगी। 10 पे रख लें या 11 पे, ये आपकी मर्जी। मैं कह रहा हूँ 10 तारीख बनेगी, 10 तारीख को इतवार आ रहा है। ठीक है, मैंने लिख लिया। ठीक है, आपको कबूल है 10 तारीख इतवार? हाँ मुझे कबूल है जी ठीक है जी। बिल्कुल कबूल है, हाँ जी। और ये महीना होगा जनाब दिसंबर का,
10 दिसंबर 2017 को हमारी डिबेट होगी पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 2 बजे। चुप हो जाया करें एक सेकंड, मेरी एक सेकंड, वीकेंड स्कीम है मैक्सिमम। अच्छा माफ करना, अगले हफ्ते मैं यहाँ पे नहीं हूँ, मैं 2 दिन मेरे सेमिनार है, तो मैं फ्राइडे सैटरडे संडे एक आने वाले हफ्ते के बाद रख लें। आप फिक्स कर ले, कोई पाबंदी नहीं है, मुझे आप अपना शेड्यूल देख ले और मुझे बता दें। एक स्पेशल नेक्स्ट वीक, अच्छा ये 10 को छोड़ के अगले अगले रख लें। यानी आप कह रहे हैं कि 17 तारीख? हाँ जी 17। चलो जी 17 तारीख हो गई, ठीक है कोई बात नहीं, 17 तारीख हो गई। ये एक इतवार छोड़कर अगली इतवार को, यानी 15 दिन बाद। चलें जी ठीक हो गया। और पाकिस्तानी टाइम होगा 2 बजे। और शराइत ज़वाबित हमारी ये शराइत ज़वाबित ये होगी कि सबसे पहले आप एक दावा पेश करते हैं। मुनाजरे के असूल पता नहीं आपको आते हैं कि नहीं, बहरहाल तरीका ये होता है गुफ्तगू का कि एक दावा होता है और उसके ऊपर दलील होती है, दावा होता है और दलील होती है, ठीक है जी जाहिर साहब। और हम 5-5 मिनट गुफ्तगू करेंगे, 5 मिनट गुफ्तगू आप करेंगे, मैं खामोश रहूंगा, फिर मैं गुफ्तगू करूंगा तो आप नहीं बोलेंगे, आप खामोश रहेंगे। ताकि बात समझ में आए लोगों के, ये काम करना है, क्योंकि आप एक सवाल करते भी बीच में बोलते जाते हैं, ये काम नहीं होगा। मैं कह रहा हूँ 5-5 मिनट कह रहा हूँ, ये ठीक है? अरे वही तो मैं कह रहा हूँ, ये अच्छी बात होगी। ठीक है 5 मिनट आप बोलेंगे और 5 मिनट मैं बोलूंगा। Was meinst du? Nee, ich habe diese Sitzen genommen. Ich schau mal die Sitzen. Ja, kannst du helfen? ठीक है मैं समझ गया जी, बेहतर हो गया जी जाहिर साहब। आज के लिए इतना ही काफी है। ये इंटरव्यू आपका हम अपलोड कर देते हैं अपने YouTube के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर, और हमारे जो पेजेस हैं या दीगर जो हमारी एक्टिविटीज है सब उसमें शामिल कर लेते हैं। और गुजारिश ये है कि ये आज का हमारा इंटरव्यू था। इंटरव्यू लेने का असल मकसद यही था कि जिस बंदे से हम गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, कम अज कम उसके अकायद, नजरियात, उसकी की इल्मी हैसियत, उसके सारे मामलात, उसकी जिंदगी के बदलते जो रुख हैं वो हमारे सामने आ जाएं। और वो अभी आज की गुफ्तगू में हमने हर चीज को क्लोज कर ली है। ये सही है, बदल के जिंदगी को। जी अभी आपके जिम्मे ये है कि आपने मुझे तमाम PDF जो है वो मेरे व्हाट्सएप पे करेंगे, और आप अपना मौजूदा पता जो है ना वो लिख कर व्हाट्सएप सेंड करें, ताकि इस वीडियो के अंदर मैं शामिल कर दूं कि जाहिर साहब फलां जगह पे रहते हैं। अच्छा बोला हम क्या करें। अच्छा एक आपको एड्रेस भेजिए, एड्रेस और किताबें आप PDF, एक मिनट जाहिर साहब, PDF भी सेंड करेंगे और हार्ड बुक भी आप मुझे पाकिस्तान में सेंड करेंगे। आपको करूंगा मैं। चलें जी बेहतर हो गया जी, दोनों ये ऑन दी रिकॉर्ड आ गया ना, ताकि वो हर चीज महफूज रहे। बहुत शुक्रिया जी जाहिर साहब। बोला कम करें ना, मुझे भी बात करने की। जी जी ये जो PDF है ये किस पे करूँ आपको? व्हाट्सएप पे कर दे, व्हाट्सएप पे कर दे। और एड्रेस मुझे गुजरात वाला के देंगे जी, एड्रेस मैं व्हाट्सएप पे कर देता हूँ, व्हाट्सएप सेंड कर देता हूँ। ठीक है जनाब। अच्छा हाँ जी ओके जनाब, ओके जी। अच्छा